Khush Ahmedid listeners, today I am going to start a complete novel named as Surho Labo Ka Mausam, as Kalam Umme Maryam. शोएब बेटा, अब रात को इतनी देर तक बाहर ना रहा करें, जल्दी आ जाया करें ताकि खाना सबके साथ खा सके। सरमल पापा ने ओवन से बिरयानी की भाप उड़ाती हुई डिश निकालकर टेबल पर रखते हुए कहा तो टावल से मुंह पोंछते हुए शोएब के लबों पे नाफहम सा तबस्सुम लम्हे भर को उभर कर मादूम हो गया था। ऐसा करें बाबा, कल से आप भी मेरा वेट मत कीजिएगा। अरे आपने गलत समझा है बेटा, मेरे कहने का मतलब ये थोड़ी ही था कि मैं आपके इंतजार में जाग नहीं सकता। यकीन करें बेटा, आपके काम करके तो मुझे दिली खुशी मिलती है। सरमद बाबा घबराकर बौखलाकर वजाहत पे वजाहत पेश करने लगे थे। शोएब ने टावल फेंक कर कुर्सी संभाल ली थी। टेक इट इजी बाबा, मैंने भी ये नहीं समझा कि आप मेरे लिए जाग नहीं सकते। मुझे खुद भी अच्छा नहीं लगता है इस उम्र में आपसे अपनी खिदमतें लेता रहूं। आप प्लीज कल से वक्त पे सो जाया कीजिएगा। यूं भी आपकी तबीयत ठीक नहीं रहती है, इतनी रात गए तक जागना सेहत के लिए ठीक नहीं है। प्लेट में चावल निकालते हुए इसने इनके हाथ से इसी वक्त फ्रीज से निकाला हुआ रायते का बॉल भी थाम लिया था। इसने नहीं देखा मगर इसकी बात पर सरमद बाबा की आंखों में नमी सी फैल गई थी। जब भी बोले तो ये नमी इनके लहजे में भी महसूस की जाने लगी। बेटा, अगर मैं भी आपका इंतजार नहीं करूंगा तो फिर और कौन करेगा। शोएब का मुंह की सिंत जाता हुआ चम्मच वाला हाथ ठिठक गया था। इसके चेहरे पे एक अजीब तासुर उभरा था। अगले ही लम्हे वो गहरा सांस खींचता हुआ चम्मच वापस प्लेट में रखने के बाद कुर्सी घसीट कर उठ खड़ा हो गया था। बेटा, खाना तो खा लीजिए। सरमद बाबा से दरवाजे से निकलते देखकर सटपटाए थे और भागकर इसका बाजू दोनों हाथों से जकड़ लिया था। शोएब ने आहिस्तगी व नरमी समेत इनका हाथ हटा दिया था। मुझे भूख नहीं है बाबा, वो एक जुमला कहकर पलटकर चला गया, जबकि सरमद बाबा जबान फिसल जाने पर खुद को कोसते हुए बेदिली से यूं ही बिरयानी की पड़ी हुई प्लेट वापस फ्रिज में रखने लगे थे। इन्हें इसके खाना ना खाने का मलाल अफसरदा कर रहा था। सीन चेंज। अमीर, तुम अभी तक तैयार नहीं हुए हो, पर दिखावे को नहीं जा रहे हो। तुम्हें मेहमानों को एयरपोर्ट से रिसीव करना है। अम्मी ने अंदर आते ही इसे बेदरेग झाड़ के रख दिया था, मगर इस पर जो असर हुआ हो बर दिखावा ही तो है प्यारी अम्मी। अंग्रेजी जबान का वो मशहूर व मारूफ माकोला सुन रखा है आपने, फर्स्ट इम्प्रेशन इज द लास्ट इम्प्रेशन। अमीर ने खुद पे परफ्यूम स्प्रे करते हुए कहका लगाया था, फिर एडियो के बल घूमकर शौकी से आंख घुमाकर बोला, कैसा लग रहा हूं माँ जी? बिल्कुल प्रिंस। इन्होंने बेइख्तियार बढ़कर इसकी पेशानी चूमी थी तो अमीर निहाल हो उठा था। बस अम्मी, मैं चाहता हूँ माया को पहली नजर में ही पसंद आ जाऊं। जानती तो है बड़े बाप की इकलौती बेटी है, मेरे तो मानो मजे ही आ जाएंगे। इसने फिजा को देखकर हंसते हुए कहा, डोंट वरी यार, तुम्हारा नंबर पक्का है। असद यहाँ है नहीं और जहीर अभी छोटा है। रह गया शोएब तो इसका दिमाग खराब नहीं है कि वो तुम जैसे स्मार्ट और गुड लुकिंग लड़के को छोड़कर इसका इंतखाब करे। फिजा ने तंजिया अंदाज में कहकर कहका लगाया तो अम्मी इन्हें मसनूई खफगी से घूरती हुई मुस्कुराहट दबाती हुई बाहर निकल गई थी। सीन चेंज। आपने बताया नहीं मैं आपको कैसा लगा हूं। अमीर को अपने बारे में जानने की परेशानी लगी हुई थी। माया हर लिहाज से पुरकशिश थी, सिर्फ दौलत की ही चकाचौंध नहीं थी, वो बेमिसाल हुस्न की भी मालिक थी। अमीर का तो बस नहीं चल रहा था किसी तरह इससे फोरा से निकाह ही कर ले। शोएब से तो खतरा नहीं था, लेकिन असद का धड़का जरूर लगा हुआ था इसके दिल को, जो आजकल कोल में था और लेफ्टिनेंट भर्ती हुआ था, और इसमें शक भी नहीं था कि वो इससे ज्यादा वजीहा था। माया जवाब में बेफिक्री व लापरवाही से हंस दी थी। क्या मतलब भाई, कैसा लगा? जैसे आप हैं ऑफकोर्स वैसे ही लगेंगे ना। वैसे माइंड मत कीजिएगा, आप में ऐसा काबिले जिक्र कुछ है भी नहीं सिवाय सफेद चमड़ी के, जो अमेरिका में भी बेशुमार बिखरी पड़ी है। वो अपनी बात मुकम्मल करके एक बार फिर से हंसी थी। अमीर को गोके हंसी में इसका साथ देना अच्छा तो नहीं लगा था, मगर मरौता हंस दिया था। माया ने अब की बार कदरे रुक के बगौर इसे देखा था, फिर अजली बेनियाजी समेत कांधे उचका दिए थे। जरूरी नहीं है, क्योंकि मम्मी और डैडी की ख्वाहिश यही है कि मैं पाकिस्तान में ही कहीं खप जाऊं, लेकिन बात सारी मेरी पसंद की है। देखें, अगर इस हवाले से कोई अच्छा लग गया तो कोई मजायका नहीं। वैसे आप क्यों इतनी दिलचस्पी ले रहे हैं? इसका एतमाद उमर को नर्वस करने के लिए काफी था। जवाब वो बगले झांकने लगा था। माया को भी जवाब की शायद जरूरत नहीं थी। वो इसी वक्त चाय की ट्रे उठाए अंदर आए हुए फिजा की सिमत मुतवज्जा हो गई थी। सीन चेंज। अम्मी किसी पीर फकीर से ही राब्ता कर लें,
وہ لڑکی تو قابو میں آتی ہوئی نہیں لگ رہی ہے. لگتا ہے آپ کی راشد ماموں کو منانے کی کوشش میں صرف کی گئی توانائی رائے گا ہی جانے والی ہے. محترمہ کو ڈراموں نہ فلموں اور نہ ہی کہانیوں والی محبت ہوئی ہے آپ کے حسین و جمیل سپوتوں سے. اسد صاحب بھی گھائل نہ کر سکے ہیں انہیں تو. امیر تو خاصا بدل تھا. ہو جائے گی محبت بھی. تم اتنی جلد بازی سے کام نہ لو. تمہاری یہ ہپڑا دھپڑی والی عادت ہمیشہ نقصان کا باعث بنتی ہے. تمہارے لیے یاد رکھنا تم. امی ابھی بھی مطمئن تھی. سنو امیر، یہ اسی رات کی بات تھی. وہ سب کھانا کھا چکے تھے. امیر تو مایا کو اپنے ساتھ چہل قدمی کی پیشکش بھی کر چکا تھا، مگر اس کی ساری توجہ اس بار مووی نے حاصل کر رکھی تھی جو اس نے سرمد بابا سے کہہ کر بلکہ اپنے پورے شہر کے تمام ویڈیو سینٹر پر خوار ہو کر منگائی تھی. اس کے سفاچٹ جواب پہ وہ خاصا بددل اور مایوس ہو کر خود بھی چہل قدمی کا ارادہ ترک کرتا ہوا اپنے کمرے کی جانب بڑھا تھا جب اسد نے اسے پیچھے سے پکارا تھا. ہاں بولو. اس نے رک کر یوں ہی کھڑے کھڑے گردن موڑ کر بیزاری سے اسے دیکھا تھا. میرے ساتھ آنا ذرا. باہر سڑک کے 1-2 چکر لگانے ہیں. اسد کے اصرار پر نہ چاہتے ہوئے بھی وہ اس کے ساتھ ہو لیا تھا. تو مایا میں انوالو ہو چکے ہو؟ اسد نے سگریٹ سلگاتے ہوئے اتنا اچانک سے یہ سوال کیا تھا کہ عمر نے چوک کر اونچے پول پہ لگی ہوئی لائٹ کی روشنی میں باقاعدہ رک کر اسے دیکھا. تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ عمر نے جواب کی بجائے الٹا سوال داغا. اسد بد مزہ ہوا تھا. یار جو پوچھ رہا ہوں اس کا سیدھا سیدھا جواب دو. اسد جھنجھلائے بولا تھا. سیدھا سیدھا جواب یہ ہے کہ میں اس سے زیادہ اس کے ذریعے سے ملنے والی دولت میں انٹرسٹڈ ہوں. امیر نے دونوں ہاتھ پینٹ کی جیبوں میں ڈالے تھے اور اس سے آگے چلنے لگا. تو پھر ایسا کرو، اخبار میں ضرورت رشتہ کا اشتہار دیکھنا شروع کر دو. ایسی دولت مند بہت ہیں جنہیں اچھے رشتوں کی ضرورت ہے. اسد کے رخائی سے کہنے پر امیر نے پلٹ کر کسی قدر طنزیہ نظروں سے اسے دیکھا تھا. کیوں خیریت ہے نا؟ تم یہ مشورہ مجھے آخر کیوں دے رہے ہو؟ اسی لیے کہ مایا کو میں پسند کرنے لگا ہوں اور مجھے لگتا ہے میں اس کے بغیر نہیں رہ پاؤں گا. اسد نے دھواں بکھیرتے ہوئے کسی قدرے سنجیدگی سے بتا کر امیر کو ساکن کر ڈالا تھا. مگر بات ہماری تمہاری پسند کی نہیں، مایا کی پسند کی ہے پیارے. ڈونٹ وری، وہ خود اقرار کرے گی مجھ سے شادی کے لیے. اسد کے وہ یقین لہجے پر عمر نے کاندھے اچکا دیے تھے. تبھی سرخ ہونڈا کار زن سے ان کے نزدیک سے گزر کے آگے بڑھی. انہی کے گھر کے گیٹ کے سامنے جا رکی. بلو جینز پر شکن آلود کرتا پہنے شعیب فرنٹ ڈور اوپن کر کے باہر نکلا. کھڑکی پہ جھک کر کچھ دیر بات کی، پھر پلٹ کر گیٹ کے اندر چلا گیا. گاڑی بیک ٹرن لینے کے بعد فراٹے بھرتی ہوئی گلی کا موڑ موڑ گئی تھی. دونوں دم بخود کھڑے تھے. اسد خنخارا تھا. امیر نے دیکھا اس کے لبوں پہ دبی دبی سی مسکان تھی. یہ کچھ زیادہ ہی اونچا نہیں اڑنے لگا ہے؟ امیر نے دانت پیسے تھے. ڈور ہے بھائی شہزادے کے. اسد کاندھا جھٹک کے رہ گیا تھا. شہزادہ؟ جمیدار کہہ لو، مگر پلیز یہ نہ کہو. امیر بلبلا اٹھا تھا. اسد مسکرا رہا تھا. تم تو یوں احتجاج کر رہے ہو جیسے وہ بیچارہ مایا کو تم سے ہتھیا لے گا. اسد نے تل ملاتے ہوئے امیر کا کاندھا تھپکا تھا. یہ بھی غنیمت ہے، ورنہ اسے تو میں سچ مچ شوٹ کر دیتا. امیر کے لہجے میں عجیب سا تمسخر تھا. شعیب جا چکا تھا مگر اب ان کا موضوع گفتگو وہی تھا. سین چینج. رات کا دوسرا پہر چل رہا تھا. وہ لکھتے لکھتے تھک گیا تو چائے کا آخری گھونٹ لے کر اٹھ کھڑا ہوا تھا. کھلا پین یوں ہی کاغذ پہ رکھ کر وہ باہر نکل آیا تھا. اب سے کئی گھنٹے پہلے وہ نہ صرف 1.5 گھنٹے کی نیند لے چکا تھا اور تب سے اب تک صرف اور صرف لکھ ہی رہا تھا. کمرے کی نسبت باہر کی فضا قدرے خوشگوار تھی، بلکہ قدرے کھنکی تھی. فضا کو یقینا ٹھنڈ لگی تھی کہ اپنی چارپائی خالی چھوڑ کر امی کے کمبل میں جا گھسی تھی. وہ سگریٹ سلگاتے ہوئے لمبے کش لیتا ہوا فضا کی چارپائی پہ جا لیٹا. بایاں بازو موڑ کر سر کے نیچے رکھتے ہوئے وہ زرد ہالے میں لپٹے ہوئے چاند کو دیکھنے لگا. آخر ستمبر کی رات تھی. ہوا رک رک کے چل رہی تھی اور کبوتر کی کابک سے کسی کبوتر کی چی چی وفکے وفکے سے ابھر کر خاموش رات کے سینے میں شگاف ڈال رہی تھی. شعیب سگریٹ کی راکھ جھاڑ کر کہانی کا اگلا حصہ سوچنے لگا تھا. انہی کہانیوں کی آمد سے وہ پچھلے کئی سالوں سے اس گھر کے مکینوں کا پیٹ بھر رہا تھا. بہت تنگ وقت بھی دیکھا تھا اس نے. بہت خوار ہوا تھا. میگزین رسالوں کے دفتروں میں تب جا کے کہیں کامیابی نصیب ہوئی تھی اور گزرتے وقت نے اب اسے اس مقام پہ پہنچا دیا تھا کہ کل جو پبلشرز اس کے اچھوتے خیالات منفرد کرداروں سے سجی کہانیوں میں مین میخ نکال کر رد کر دیا کرتے تھے، اب اتنی دیر تک پرچہ پریس میں بھجوا دیتے ہیں.
जब तक वो नॉवल मुकम्मल करके ना भिजवा देता। आज इसका काम नाम था, इसकी डिमांड थी, मगर वो आज भी वैसा ही था, खुद से लाताल्लुक, बेनियाज और वही सादा मिजाज, अपनी जात में गुम। उर्दू अदब की मास्टर डिग्री इसके किसी काम ना आई थी और इस घर के बड़े सपूत होने के नाते अब्बा के बाद इस घर के मकीनों को दाना पानी फराहम करना इसकी जिम्मेदारी थी। इसने हमेशा महरूमी देखी, मोहब्बत की, अपनायत के दो बोलों तक की, और ये महरूमी बचपन से अब तक एक प्यास थी, फिर तशनगी बनकर रह गई थी। इसने हमेशा सिर्फ सब्र किया था, इसके बावजूद कि हर लम्हा इस पर तंज किया गया था, मगर वो सब समझ कर दर गुजर कर जाता था, सिर्फ एक जात के लिए, और वो जात इसकी माँ की थी। और जब जॉब के हसूल के लिए की गई तकदो किसी काम ना आई थी, तो इसने हुनर आजमाना शुरू कर दिया था। हालांकि वो सिर्फ दुख लिखता था, वो दुख नहीं जो इसके सीने में कुंडली मारे बैठा था। इसने अपनी जात पे जो पर्दे डाले थे, इन्हें इस तरह से उठाना गवारा था भला? वो दुख तो बस इसकी आंखों में सुर्ख डोरों की सूरत में बसा था, जो इसके दिल में कैंसर बनकर पकता और फूटता था। मगर उंगलियों की पोरों से जो दुख निकलता था, वो अनजाना दुख था, पूरी दुनिया का साझा दुख। जभी तो लोग शुएब हमदानी पे जान देने लगे थे, और यही रूप था लाताल्लुक, बेगानगी और बेनियाजी का, जब माया खान ने इसे देखा था और बेइख्तियार इसकी जानिब खिंचती चली गई थी। और कौन जानता था कि शुएब हमदानी एक दुनिया को दीवाना बनाकर भी आज तक किसी की एक निगाह करम का मुंतजिर कैसे तड़पा करता था। इस अमीरी में भी कैसी मुफलिसी थी, ये कोई इसके दिल से पूछता, और जाने कैसे इसके इस रोग को माया खान ने पा लिया था। अगर वो जान जाता तो शायद फिर कभी दोबारा इसकी सूरत ना देखता, इसके लिए चाहे इसे ये घर ही छोड़ना क्यों न पड़ता। सीन चेंज। हल्की सी आवाज से ढेर सारा बाजरा फर्श पर गिरा और दीवारों, रोशनदानों में बैठे हुए कबूतर उड़ान भर के वसी व अरीज छत के आंगन में उतरने लगे थे। इनके परों की पुरजोश आवाज ने सुबह उजाले में ऐसी हलचल मचाई थी कि इसी तरह एक जाविये से सोई हुए शुएब की आंख एक ही झटके से खुल गई थी। माया ने मुस्कुराकर इसे जागते हुए देखा और बरामदे के पिलर से टेक लगाए यूं ही मुस्कुराती हुई इसे देखने लगी थी। वो पूरी तरह से बेदार हुआ तो दाना चखते हुए दर्जनों कबूतर इसके सामने थे, और वफके वफके से इनकी सेमत बाजरा उछालती हुई माया खान। ये काम तो इसका था, वो क्यों कर रही थी? इसने एकदम से उठना चाहा, मगर इसकी इस कोशिश में बेइख्तियार कराह निकल कर रह गई थी। कितने पहर एक ही जाविये से लेटे रहने से इसका बाजू गोया मफलूज सा हो गया था। पता नहीं कब से ये सिलसिला चल रहा था। वो खुद ही सोता, उठता और खाता पीता था। कपड़े अलबत्ता लॉन्ड्री से धुल जाते थे। इसने बहुत होले होले मसलते और दबाते हुए बाजू सीधा किया और कुछ देर यूं ही लेटे रहने के बाद उठ बैठा। दाएं बाएं बिछी हुई दोनों चारपाइयां खाली हो चुकी थीं। अम्मी और फिजा जाने कब उठकर चली गई थी, और इनकी जगह पर माया। बालों में उंगलियां चलाते हुए इसने अचानक ही अपना बायां हाथ अपने सामने फैलाया। रात कहानी के ताने बानों में उलझते हुए इसे ना जाने कब नींद आ गई थी। सुलगता हुआ सिगरेट यूं ही उंगलियों में दबा हुआ था। तपिश बढ़ते बढ़ते इसकी उंगलियों तक पहुंची, तब वो हड़बड़ाकर जागा था। अपनी जात में उलझकर वो हमेशा खुद से कितना गाफिल हो जाया करता था, मगर इस वक्त नींद का गलबा ऐसा था कि वो बची कुची सिगरेट उछालकर एक बार फिर से नींद की वादियों में खो गया था। और अब दाएं हाथ की बड़ी उंगलियों पे सुर्ख निशान बहुत वाजी था। इसने सर झटका था और उठ खड़ा हुआ था। नए दिन की तुलू होते सूरज की चमक देखकर इसे खासा अफसोस हुआ। कहानी भेजने की आखिरी तारीख नजदीक थी, लेकिन अभी इसे बहुत सा लिखना था। खामखा बहुत सा वक्त बर्बाद किया और उठकर हल्के नीले रंग के वॉश बेसिन तक आ रुका था। अपना ख्याल नहीं रखते आप? सोने से कबल सर के नीचे तकिया रखा करें। वो अपनी बड़ी हुई शेव का आईने में जायजा ले रहा था। इस आवाज पर यूं हैरत से पलटा जैसे इसके मुखातिब करने पर गैर यकीनी में मुब्तला हो। चेहरे का नाश हो गया है, आइंदा आप तकिए के बगैर नहीं सोएंगे। वो इसके चेहरे की बाएं जानिब गाल पे बान की चारपाई से सबत हो जाने वाले निशान की सिमत इशारा करते हुए बहुत अपनायत समेत दोस्ताना अंदाज में गोया थी, जबकि वो हुनूस साकन था। माँ एक झटके से पलटा था और अपने कमरे में जा घुसा।
اپنا بلیک کرتا شلوار نکالا اور واش روم میں جا گھسا تھا. نہا کر باہر آیا اور تولیہ تار پر اچھال کر کمرے میں آ کر اپنے ادھورے کام کا جائزہ لیتے ہوئے اسے چائے کی شدید طلب محسوس ہوئی تھی، مگر اس وقت خود چائے بنانے کا مطلب تھا وقت کی بربادی. اس نے کچھ سوچا اور باہر آ کر سیڑھیوں کے پاس رک کر سرمد بابا کو پکار کر چائے کا کہا تھا اور پلٹ کر ایک بار پھر کمرے میں آ گیا. اور جب تک چائے آئی وہ لکھنے میں بری طرح سے منہمک ہو چکا تھا. یہ آپ کی چائے. مایا خان کی آواز پہ اس کا سر ایک جھٹکے سے اٹھا اور اس کی مسکراہٹ نے مونڈ سخت آف کر دیا تھا. میں نے سرمد بابا سے کہا تھا. تیکھے انداز میں جتایا گیا تھا، مگر وہ اس وقت بے حد مصروف تھے. بیچاروں نے شاید آپ کی آواز نہیں سنی. ویسے آپ کو چائے سے مطلب ہونا چاہیے، بنانے لانے والے سے نہیں. وہ قدرے شوقی سے آنکھیں نچا کر بولی تھی. شعیب نے لب بھیج لیے تھے. ارے خواہ تکلف کیوں برت رہے ہیں؟ آپ رضامند تو ہوں، ہم ایسی خدمتیں ہمیشہ کے لیے بھی اپنے سر لے لیں. زندگی سے بھرپور چہکتی ہوئی آواز پہ شعیب کے وجود کو جھٹکا لگا تھا. اس نے اب کے مرتبہ پلٹ کر براہ راست اسے دیکھا تھا، جس کا اطمینان قابل دید تھا. اس پہ مہا ستم حوصلہ بڑھاتی ہوئی مسکراہٹ. یہ چائے کا کپ اٹھائیں اور چلی جائیں یہاں سے. اس کا لہجہ اتنی خفگی، اتنی رکھائی لیے ہوئے تھا کہ ایک پل کو مایا خان جیسی بولڈ لڑکی بھی پزل ہو کے رہ گئی تھی. ارے خفا کیوں ہوتے ہیں؟ میں نے تو ایک آفر کی تھی، آپ کی مرضی ہے قبول کریں یا نہ کریں. دونوں ہاتھ اٹھا کر وہ مصلحانہ انداز میں بولی تھی. ویسے کیا اس بد مزاجی کی وجہ سے ہی آپ سارے گھر سے الگ تھلگ پڑے ہیں؟ وہ کہتے ہی بھاگ لی تھی. کچھ عجیب نہیں تھا کہ وہ وہی لایا ہوا چائے کا کپ اٹھا کر اس کے سر پہ مار کر توڑ دے. سین چینج. اس نے اکڑی ہوئی انگلیوں کو سکون دینے کی غرض سے اٹھا کر چائے بنانے کا ارادہ کیا تھا. اس طرح کچھ مزید اچھا سوچنے کی فرصت میں میسر آ جاتی. چائے کا عمل دخل اس کی زندگی میں روٹی پانی سے بھی بڑھ کر تھا. پانی سے بھرے مگ میں روڈ لگا کر اس نے سگریٹ نکالی اور ماچس تلاش کرنے لگا. تب ہی عقب میں کھنکا ہوا تھا اور مسحور کن خوشبو کا جھونکا آن واحد میں پورے کمرے میں پھیل گیا تھا. کاغذوں کا پلندہ الٹ پلٹ کر وہ قدرے جھنجھلا کر سیدھا ہوا تو نگاہ مگ سے ابل کر باہر آتے ہوئے پانی پر جا پڑی تھی. عجلت میں پڑھ کر اس نے روڈ کا سوئچ کھینچا تھا اور پلٹ کر مایا خان کو دیکھا تھا جو ٹرے میں ناشتے کے لوازمات سجائے دروازے میں کھڑی تھی. خون چلکاتے سرخ ہونٹ مسکراہٹ روکنے کی کوشش میں بھیجے ہوئے تھے. ناشتہ کر لیجئے پہلے، چائے پی پی کر کے میدا بعد میں بھی جلایا جا سکتا ہے. آپ غصے کی زیادتی سے وہ بات مکمل نہ کر پایا تھا. جب اور کوئی نہیں کرتا تو میرے کرنے میں کیا حرج ہے؟ وہ اس کی بات ٹوک کر رسانیت سے کہتی ہوئی قدم بڑھا کر اندر آ گئی تھی. شعیب کو ایک بار پھر لگا تھا اس نے ہمدردی کی آڑ میں تھپڑ مارا ہے اسے. وہ لب بھیج کر پیر پٹکتا ہوا باہر نکل گیا تھا. کچن سے ماچس لے کر واپس آیا تو مایا میز پر رکھی ہوئی چیزوں کو ترتیب دے رہی تھی. پلیز. اس نے قدرے سختی سے ٹوکتے ہوئے اسے پیچھے ہٹایا تھا اور خود کرسی سنبھال کر بیٹھ گیا. مگ میں ٹی بیگ ڈال کر خشک دودھ ڈالتے ہوئے وہ اس کی موجودگی سے قطعی بے نیاز نظر آ رہا تھا. اور دیوار سے ٹیک لگا کر کھڑی مایا کی نگاہیں اس لکیر پر ٹھہر گئی تھی جو اس کی دونوں بھوؤں کے درمیان بڑی رونق سے گڑی ہوئی تھی. کیوں کھڑی ہو یہاں آپ؟ گرم چائے حلق میں اتارتے ہوئے وہ پیشانی پر تیوریاں ڈالے براہ راست اسے دیکھ کر بولا تھا. مایا سے کوئی بات نہ بن سکی. وہ اسے بتا نہ سکی کچھ بھی اور نہ کچھ پوچھ سکی. کچھ دیر اس پہ نظر جمائے وہ بیٹھا رہا. بالکل ویسی ہی نظریں جو بچے کو اس کی غلطی کا احساس دلانے کو تنبیہ آمیز ہوتی ہیں. وہ ڈھٹائی سے اپنی جگہ جمی رہی یہاں تک کہ وہ سر جھٹک کر کچھ بڑبڑاتے ہوئے باقی ماندہ چائے پینے لگا تھا. اس ایک نکاح میں اس مغرور شخص کو قید کر لینے کی آرزو تھی. اس کا ایک ایک نقوش چھو لینے کی چاہ آنکھ کی پتلی میں کھاٹ لگائے بیٹھی تھی. سنیں، میں جانتی ہوں آپ میری موجودگی سے ڈسٹرب ہو رہے ہیں. میں چلی جاتی ہوں، بس آپ مجھے اپنی کوئی کتاب پڑھنے کو دے دیں. دراصل میں آپ کو پڑھنا چاہتی ہوں. وہ ایک طویل گہری سانس کھینچ کر بالآخر بول پڑی تھی. مجھے نہیں، میری کتاب کو. وہ جیسے تصحیح کر کے بولا تھا. جی ایک ہی بات ہے. وہ مسکرائی. ایک بات نہیں ہے. وہ جانے کیوں جھنجھلایا تھا. اوکے اوکے، آپ اپنی کتاب ہی دے دیں. مایا نے مسکراہٹ دبائی تھی. اس کے لیے آپ کو مارکیٹ جانا پڑے گا. وہ نفرت سے کہہ کر خالی کپ میز پر رکھنے لگا تھا. میں آپ کی کتاب باحفاظت واپس. دیکھیے مس، میرے پاس اپنی کوئی کتاب نہیں ہے. آپ سمجھتی کیوں نہیں؟ وہ جھلا کر ذرا زور سے بولا. مایا خفیف سی ہو گئی تھی. اوکے، یہ بات آپ آرام سے بھی کر سکتے تھے. سنا ہے آپ کی کہانیوں پر ڈرامے بھی بنتے ہیں.
फिर तो आप कुछ ज्यादा ही मशहूर हो रहे हैं। मुझे बताएं प्लीज, आपका कोई ड्रामा कब तक लगता है? मैं जरूर देखूंगी। इसके लहजे में बच्चों का सा मासूमानापन और इश्तियाक था, जबकि इसके बरक्स शुएब भन्ना उठा था। मेरा ड्रामा? व्हाट नॉनसेंस! मेरी तहरीर का ड्रामा। वो दांत कचकचाने लगा था। वेल, वो बेइख्तियार हंसने लगी। आप हर बात का बुरा क्यों मानते हैं मिस्टर शुएब? वो यूं ही हंसते हुए सुर्ख चेहरे समेत बोली थी, जबकि वो इसे घूरते हुए एक झटके से उठा था। इससे कबल कि वो कुछ समझती, शुएब ने इसकी कलाई अपनी आहनी हाथ में जकड़ी थी और अगले ही लम्हे इसे दहलीज से बाहर धकेल कर दरवाजा धाड़ से बंद कर दिया था। वो सुन रह गई थी। सीन चेंज। शुएब हमदानी किताबों की रैक के आगे खड़ी वो इसी नाम को ढूंढने में गुम थी। जब इस पुरजोश पुकार पे बेसाख्ता गर्दन मोड़ी थी, वो लड़की मैगजीन के खुले सफाहात पे झुकी हुई थी। ओ माय गॉड! वो दोनों हाथ में मैगजीन जकड़े इसे अपने लबों से छू रही थी। ये बंदा मेरे सामने आ जाए तो न जाने मैं क्या कर डालूं। माया पूरी की पूरी मुड़कर इसे तकने लगी। खुले पाइचों की पैंट, फुल स्लीव्स की टाइप सी शर्ट, गिरेबान के बटन इस हद तक खुले थे कि निगाह किसी मक्कार कैचवे की तरह फिसल फिसल कर इसके आखिरी बटन से लिपट जाए। गले में झूलता हुआ लॉकेट हर सांस के साथ हिलकोरे लेते हुए सीने पर जख्मी सांप की तरह से लौट रहा था। गोरी रंगत, नम गुलाबी होठ, भूरी आंखें, वो बिलाशुबा बहुत खूबसूरत लड़की थी। माया ने इसका भरपूर जायजा लेकर गहरा सांस भरा था। ये शख्स जादूगर है पूरा। इसकी आवाज में जल तरंग सी उतरी हुई थी। माया ने एक किताब मनहमक की और काउंटर के जानिब जाने को कदम बढ़ा दिए थे। तुम क्या जानो शुएब हमदानी, तुम्हें कितनी अनमोल चाहते मैसर हैं जो सिर्फ नसीब से मिला करती हैं। इसकी सुनहरी आंखों में मलालदर आया था। वो ऊंचा पूरा भरपूर मर्द जो बाप की तस्वीर सीने से बीचे से सकता हुआ अपनी महरूमियों पर मातम को ना होता, कैसे इसका दिल हजारों टुकड़ों में बट गया था। और इस एक पल में क्या था ऐसा कि माया खान अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा फैसला कर गई थी। अपने हक के लिए आगे बढ़ के जद्दोजहद करने वाले या तो बुजदिल होते हैं या कम हिम्मत और काहिल। आप कम हिम्मत और काहिल तो नहीं है, बुजदिल शायद हो। वो जो इसकी जात की परतों को पाने को बेकरार रहा करती थी, इस वक्त जैसे मौका गनीमत जानकर दाखिल दे गई थी। शुएब हमदानी यूं ही साकन हो गया था, जैसे किसी अहम राज के अफशा हो जाने पर कोई सारी खुदाई सलाहतें रखते हुए भी मफलूज हो जाता है। आगे बढ़ो और छीन लो, क्यों मजलूम बने हुए हो? तुम ताकतवर हो, अपनी बका की, अपनी जीत की कोशिश क्यों नहीं करते? माया ने इसे उकसाया ही था और तब शुएब हमदानी का सख्ता भी जैसे टूट गया था। चली जाओ यहां से। इस वक्त वो खुद से भी निगाहें चुरा रहा था। मत भागो शुएब खुद से, अब तुम थक गए हो। मुझे मालूम है तुम्हें अपनी जात का डिस्कस होना गवारा नहीं है, मगर मैं तुम्हारी हमदर्द हूं। मैं तुमसे मोहब्बत। शट अप, जस्ट शट अप। वो इतनी वहशत, इतनी कुव्वत से दहाड़ा था कि माया अपनी जगह दहल कर रह गई थी। शुएब, मैं तुम्हारी जबान खींच लूंगा अब अगर तुमने मुझे मुखातिब किया या मेरी टोहमें रही तो। वो सुर्ख अंगारा आंखों से इसे घूरते हुए बोला था। कैसी लड़की हो तुम, अपनी नुस्वानियत की भी परवाह नहीं है। डूब मरो इस दिल समेत जो इतना नादान है कि तुम्हें रुसवा करने के दर पे है। इसकी मोहब्बत के दावे पे वो जैसे पागल हो उठा था और बड़ा रास्त हमला इसके किरदार पर किया था। माया को लगा था इसकी आंखों से, कानों से जैसे धुआं निकलने लगा हो। वो पागलों की तरह दौड़ते हुए सीढ़ियां उतर कर नीचे चली गई थी। और फिर हाँ, इन गुजरने वाले चंद दिनों में जिनमें दानिश्ता इसने शुएब हमदानी की सूरत नहीं देखी थी, इसे ये एहसास बख्शा था कि वो बात जो महज यूं ही इसके सामने कह आई थी, पूरी जाजियत समेत इसके वजूद में पंजे गाड़े बैठी है। हाँ, वो इसकी मोहब्बत में मुब्तला हो चुकी थी। ये इंकशाफ ऐसा था कि इसने बगैर किसी पश व पेश के हथियार डाल दिए थे। चलो अच्छा हुआ शुएब हमदानी, वरना तुम्हारी हमदर्दी में इतना बड़ा कदम उठाकर शायद मैं बहुत जल्द थकने लगती। इसने शांत होकर सोचा था। सीन चेंज। एक कहानी मुकम्मल हो गई थी। इसे रजिस्ट्री करने के बाद वो शहर की मेन मार्केट की जानिब आ गया। गाड़ियों, मोटरसाइकिलों, रिक्शों से बचता बचाता हुआ सड़क पार करके वो अपनी मतलूबा एक जनरल स्टोर में घुस गया था। खुश्क दूध का डब्बा, टी बैग और महंगे ब्रांड के सिगरेट खरीद कर वो वहां से निकलकर एक रद्दी की दुकान पर आ गया। अचानक इसे याद आया था अगला नॉवल लिखने के लिए पेपर्स कम थे। पेपर्स खरीद कर रकम की अदाई करके वहां से निकला तो पुरहुजूम रास्तों को छोड़कर कदरे सुनसान सी सड़क पर आ गया था। आई लव यू।
माया खान की पुरजोश आवाज इसके कानों में गूंजी तो सर झटक दिया था। सूरज अभी पूरी तरह से गुरूब नहीं हुआ था, न ही आसमान पर उड़ते परिंदों के परों पर थकन पूरी तरह से वारिद हुई थी। हाँ, मगर वो थकने लगा था जब ये रुककर एलिमेंट्री कॉलेज के सामने बहती नहर के किनारे जा बैठा था। मेरा हाथ थाम लो शुएब, आई प्रॉमिस विद यू, तुम्हारे सारे दुख अपनी पलकों से समेट लूंगी। इसकी आवाज ने फिर से पीछा किया था। इसकी आंखों के सामने नहर का पानी था। सबक रोही से बहता हुआ इसने जहन भटकाने को यूं ही एक पत्थर, एक छोटा सा कंकर उठाकर पानी में उछाला और फिर बनते टूटते दायरों को देखते हुए टांगे अपने सामने फैलाई थी और दरख्त से पुष्ट टिकाकर आंखें बंद कर ली थी। इस जामद व साकत पल में इसने घड़ी भर को खुद को सोचा था। गर्द आलूद चमड़े का खुला हुआ जूता, घिसी हुई जीन्स जिसके पाइचे इसके जूतों के साथ घसट घसट कर फट चुके थे, घुटनों तक खद्दर का बोसीदा ग्रे कुर्ता, होठ जिनमें सिगरेट के धुएं की कड़वाहट रच बस गई थी, खड़ी नाक, बड़ी बड़ी सिया आंखें, घुंघराले बाल, सांवली रंगत जिसे अम्मी काली से तशबीह देती थी। जबी अमीर और असद के साथ फिजा ने भी बला दरेग इसे कालू का खिताब दे दिया था। ये था वो, यानी शुएब हमदानी, और इसके ख्याल में इसकी जात में ऐसा कुछ भी नहीं था कि कोई लड़की यूं इससे मोहब्बत का इजहार कर देती। कितना गाफिल था वो खुद से, या फिर अनजान बन रहा था। नहीं, यकीना इसके अंदर जन्म लेने वाला वो एहसास, वो गैर यकीनी का एहसास इसे मशकूक बना गया था। अम्मी, असद, अमीर और फिजा, ये वो अहम नफूस थे जिनके बीच वो रहा था, जिनकी आंखों में इसने हमेशा एक ही रंग देखा था, तहकीर का, तमस्खर का और कमतरी का। वो नापसंदीदा था, फिर ये मोहब्बत, वो यकीन करता भी तो किस तरह। सीन चेंज। ये देखो, माया ने अगले कई दिनों बाद सूजी आंखों के साथ इसके सामने आकर कहते हुए अपनी कलाई से आस्तीर हटाई थी। इसकी इस्तजाबी अंदाज में उठी हुई निगाहें ठिठक गई थी। इसकी दूधिया कलाई से कुछ ऊपर शुएब हमदानी को नीलगो अल्फाज खुदे हुए थे। अब भी यकीन नहीं करोगे शुएब, इसकी आंखों के किनारे जाने किस एहसास के तहत सुर्ख हो रहे थे। जिस्म के किसी हिस्से पे किसी का नाम लिखवा लेने से कोई किसी पे मोहब्बत की सदाकत साबित नहीं कर सकता। वो पहले से ज्यादा रूड नजर आने लगा था। माया की आंखों में नमी छलकने लगी। तुम्हें यकीन बख्शने को मुझे क्या करना पड़ेगा शुएब? कुछ नहीं, इसलिए कि मुझे तुम्हारा यकीन नहीं चाहिए। वो सर्द आवाज में फुंकार कर बोला था। इसे अपनी ही आवाज सुनाई नहीं दी थी। सीन चेंज। जिस वक्त इसने घर में कदम रखा शाम ढल चुकी थी और रात का अंधेरा होले होले कायनात पे उतर रहा था। बैरूनी दरवाजा खुला था। इसने अंदर आकर लोक लगाया था और सहन अबोर करता हुआ सीढ़ियों पर कदम रखा था। बंगार की खुशबू सारे घर में फैली हुई थी और बावर्ची खाने में अम्मी की रोटी पकाने और फिजा के जोर जोर से बोलने की आवाज आ रही थी। इसने सीढ़ियां और छत का बरामदा तय किया था और कमरे में आकर लाइट जलाई थी और बैग में से आज की खरीदी हुई चीजों को निकालकर अलमारी में रखने लगा था। कदम की आहट पर फौरी मुड़ने की बजाय अलमारी के सबसे निचले खाने में बैग रखकर वो इत्मीनान से पलटा था और रूबरू माया को पाके इसकी पेशानी शिकन आलूद हो गई थी। खाना लगाऊं? वो जाने किस मिट्टी की बनी हुई थी, माथे के बलों को गिने बिना ही खुशगवार लहजे में बोली थी। आज से पहले मेरे खाने पीने का तुम ध्यान नहीं रखती आई हो। वो फट पड़ा था। आज के बाद तो मुझे ही रखना है। इसकी ढिठाई और मुस्तकल मिजाजी कायम दायम थी। नाउ गेट लॉस्ट। दरवाजे की सेमत उंगली उठाकर बोला। माया को जाने क्या सूझी थी कि कितनी देर चुपचाप इसे देखती रही, फिर आहिस्तगी से पलट गई। शुएब ने अपने पलंग पर बैठते हुए जूते उतारे तो पैरों में शदीद दुखन का एहसास सा होने लगा था। ये लीजिए गर्मा गर्म बिरयानी विद सलाद एंड रायता। इसकी चहकती हुई आवाज ने इसकी सोच के बहते हुए धारों को रोक दिया था। बंद आंखें खोलकर देखा, वो खाने की ट्रे झुककर टेबल पर रख रही थी। इसने लब भींच लिए थे। तुम शुरू करो, मैं पेप्सी लाती हूँ। ठंडी होने को फ्रिज में रखी थी। सुनो। वो दरवाजे तक जा पहुंची थी। इसकी सर्द आवाज पर मिकानगी अंदाज में पलटी। क्या लोगी तुम मेरी जान छोड़ने का? वो मुंह बिगाड़ कर बोला था। उम्र भर साथ निभाने का एग्रीमेंट साइन कर लो निकाह की सूरत में। वो आंखें मटका के बोली। शुएब ने सख्त मशताल होकर ट्रे उठाकर निहायत ही जारहाना अंदाज में इसे खींच मारी थी। दफा हो जाओ। वो अगर बर वक्त ना झुकती तो अब तक इसकी कद बन चुकी होती। एज हो लेकिन फिर भी अच्छे लगते हो। गलत ख्याल है कि मैं तुम्हारी बदमिजाजी से हिम्मत हार दूंगी। तुम माया खान को जानते नहीं हो। शुएब ने नजर का जाविया बदल लिया था। वो हनूज मुस्कुरा रही थी। सीन चेंज।
जा रही हूँ मैं आज, इसके बावजूद बताने आई हूँ कि तुम्हें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वो लिखने में मनहमक था। इसकी आवाज को सुनकर सख्त बेजार हो गया, मगर दानिश्ता सर नहीं उठाया था। दुनिया भर में बहुत से लोग लिखते होंगे, क्या यूं ही तन मन धन का होश भुला देते हैं? वो 2 कदम नजदीक होकर किसी कदरे रसानियत से बोली थी, तुम पत्थर नहीं शोएब, मैं जानती हूँ, लेकिन किसी एक के लिए सबको सजा देना, किसी एक मोहब्बत को ना मिलने पर हर मोहब्बत से मुंह फेर लेना तो ज्यादती है ना। वो रोदी थी, शायद इसकी बेहिसी लाताल्लुकी से हार मानकर। शोएब ने जवाब नहीं दिया था, मगर अब वो पेन हाथ से छोड़कर सिगरेट सुलगा रहा था। मत सुलगाओ खुद को, इसे जाने क्या हुआ कि एकदम से हाथ बढ़ाकर सिगरेट इसके लबों से खींच ली थी। माया, वो इस जोर से गरजा था कि किसी बेइख्तियारी की कैफियत में हो जाने वाली हरकत से ही वो नहीं संभली थी कि इसकी दहाड़ पर लरस कर रह गई थी। जिस तेजी से शोएब की आंखों में कहर व गजब की लाली उतरी थी, इससे ज्यादा तेजी से माया का रंग जर्दियों में डूब गया था। सिगरेट इसकी लरसती हुई कांपती उंगलियों से छूट गया था। तुम्हें अपनी हुदूद याद रखनी चाहिए माया खान। इस दर्जा बेतकल्लुफी की इजाजत मैं कभी भी किसी को भी नहीं दे सकता। इसका लहजा पथरीला था, किसी भी रियायत से आरी। माया की आंखों में उमड़ने वाली नमी पर कतई तवज्जो दिए बिना वो आंधी तूफान की तरह कमरे से निकल गया था। सीन चेंज। ये इसकी हमेशा से आदत थी कि लिखने के दौरान वो मुकम्मल तन्हाई और एकसोई चाह करता था। ना कोई शोर, ना आहट, ना खाना, ना पीना, बस सिगरेट का धुआं कमरे की फिजा को बोझल बना जाता और इसका कलम रवा रहता था। जरा सी भी दखलंदाजी भी इसे चढ़ा देती थी। जहन उलझता तो कहानी हो जाती थी, किरदार हाथ छुड़ा लेते थे। शुरू में इसे साजगार माहौल नहीं मिलता था। अमीर और असद को तो जैसे इससे जन्मों का बैर था। इधर वो लिखने बैठता था, इधर वो इसके सर पे पहुंचकर चीख चीख कर बातें करना शुरू कर देते थे। वो मगरूर नहीं था, इसके बावजूद इसे मुतकब्बर होने के ताने अक्सर सुनने को मिला करते थे। इसने शोहरत को, बुलंदियों को पाकर भी कभी सर ऊंचा नहीं किया था, फिर भी इसे शेखी खौर होने का ताना अपने वजूद पर सुनना पड़ता था। इसके बावजूद इसने कभी ये नहीं सोचा कि इसके बहन भाई इससे जेलस हैं। वो बस इन्हें खुश रखने की कोशिश में खुद को महदूद करता चला गया, अपनी जात को फरामोश करता हुआ सिमट कर एक नुक्ते जितना रह गया। फिर भी वो अपनी हर सही में बुरी तरह से नाकाम हुआ था। न अम्मी की सर्द मेहरी और खफगी दूर हो सकी थी, न असद, उमीर और फिजा के दिलों में इसके लिए गुंजाइश निकल पाई थी। लिखते हुए एक बार फिर इसका जहन, इसकी सोच बहक गई थी। न जाने कितना वक्त बीता था, इसे अंदाजा न हो पाया था। कड़वा धुआं खुश्क हल्क में कांटे की तरह से चुभने लगा था। तब इसने सर उठाकर देखा, पानी की शदीद तलब थी, मगर जग खाली था। इसने उंगलियों में दबा हुआ पेन बंद करके कागज पे लुढ़का दिया था और कुर्सी से टेक लगाकर नींद दराज हो गया था। गर्दन में शदीद अकड़न महसूस हो रही थी और पपोटों पे जैसे किसी ने भारी पत्थर रख दिया था। इस घर के एक एक मकीन की ख्वाहिश और तलब के लिए इसने खुद को यूं ही थकाया था। कुछ देर तक खुद को यूं ही आराम देने के बाद इसने उठते हुए कुर्सी खिसकाई और फिर कदरे चौंक सा गया था। मेज की बंद दराज से एक तयशुदा कागज बाहर झांक रहा था। कुछ ताज्जुब से इसने वो कागज निकालकर खोला था। मोहब्बतों की हदूद का यकीन कौन कर सकता है? शोएब हमदानी इसकी आखिरी हद, जुनून की सरहद पर जा ठहरी है। तुम मेरी मोहब्बत तो झेल ना सके, मेरा जुनून सह लोगे। मैंने तुम्हारी बादशाहत में बिना इजाजत घुसने की जब भी कोशिश की है, अपनी अना, खुददारी और नुस्वानियत को कुर्बान कर दिया। खुद को कुर्बान करना चाहती हूँ, बताओ क्या करूं? मेरी जरा सी जरूरत की बड़ी बड़ी सजा देने वाले बेहिस संगदिल इंसान मेरे दिल पे जबरदस्ती कब्जा करने पर खुद को क्या सजा देना चाहोगे? आगे एक तवील नज़म थी और लिखने वाली माया खान के अलावा और कौन हो सकती थी। शोएब ने लब भींच कर वो कागज मुट्ठी में दबाया था और चुरमुरा हुआ कागज रद्दी की टोकरी में फेंक कर खुद कमरे से निकल गया। सीन चेंज। वो हर किसी से लाताल्लुक है। अब तो लगता है खुद से भी बिछड़ता जा रहा है। किसी से कुछ कहता भी नहीं। गमी, खुशी, सुख, परेशानी, इंसान सौ बातें बनाता है, लाख कहता सुनता है। ऐसी जोर आवर चुप तो घुन की तरह से चाट लेती है बंदे को। खुदा की कसम अम्मा, मुझे सिर्फ इससे हमदर्दी नहीं है, मुझे साफ लगने लगा है मैं इसके बगैर अधूरी हूँ। जज्बा लाजिम का मतलब समझती है मम्मा? वो मेरे लिए जज्बा लाजिम है। वो अपनी माँ के सामने खुल गई थी। शोएब हमदानी के दुख ने इसे भी अंदर से खोखला करना शुरू कर दिया था। इसने फुप्पो, शोएब की अम्मी के अलावा
फिजा अमीर असद के भी रवैयों के मुतालिक इन्हें बताया था। मुझे तो पहले पहल यकीन ही नहीं आता था मम्मी कि वो भी इनका सगा बेटा है। मैं यहाँ महज तुम्हारी वजह से आई हूँ माया। तुम ये कौन से किस्से लिए बैठी हो? मम्मा भी झल्ला गई थी। इन्होंने शोएब को देखा था, वो इन्हें नापसंद नहीं था, मगर इसका रवैया माया की जात से लाताल्लुकी इनके इल्म में आई तो वो बिदक ही गई थी। तुम्हारा दिमाग खराब है, क्यों अपनी खुशियों के पीछे पड़ गई हो? ऐसा भी शहजादा गुलफाम नहीं है। हाँ असद या अमीर। नहीं मम्मा प्लीज, वो चीख पड़ी थी। सिर्फ शोएब। और मम्मा ने तासुब से इसे देखा था, इसके बावजूद कि वो तुम्हें अपनाने का रवादार नहीं है। इनका लहजा न चाहते हुए भी तंजिया हो गया था। आप फुप्पो से कहें तो सही, वो अगर इसे फोर्स करेंगी तो। फोर्स करेंगी? मम्मा का लहजा बर्फ की तरह से ठंडा हो गया था। वो एकदम से खफत ज़दा हो गई थी। मम्मा वो नहीं है जो नजर आता है, वो अंदर से कुछ और है। मैं इसे जिंदगी एक बार मिलती है माया, इसे तजर्बे की भेंट ना चढ़ाओ। मम्मा मैं इसे खोने के ख्याल से भी हरासा हूँ। वो मेरे दिल में बसा है, मेरी रूह का ताल्लुक इससे जुड़ा हुआ है। कैसा हिसार बांधा है इसने मेरे गिर्द कि मैं बेबस हो गई हूँ। मैं फिर कहूंगी तुम पागल हो रही हो, मम्मा ने गहरा सांस भर के कहा और इसे सोचने का वक्त देकर उठ गई थी। सीन चेंज। कहानी मुकम्मल हो गई थी। वो डाकखाने से रजिस्ट्री करा के बाहर निकला तो बहुत दिनों बाद खुद को रिलैक्स महसूस किया। कुछ मौसम भी दिल फरेब था। आसमान बादलों से भरा हुआ, गहरे बादलों ने सारी फिजा को सुरमई रंग में रंग दिया था। मौसम की खनकी बदन में उतरते हुए तेज रफ्तार गाड़ियों से पल भर के लिए गूंजने वाले म्यूजिक से महफूज होते हुए वो बल खाती हुई सुनसान सी सड़क पे आ गया था। स्टेडियम के अकबी पार्क में कुछ लड़के एक्सरसाइज कर रहे थे। वो हॉकी स्टेडियम की तरफ जा रहा था जब हल्की फुल्की फुहार इसके चेहरे पर पड़ने लगी। तभी एक सिल्वर ग्रे करोला इसके करीब से गुजरी और कुछ दूर जाकर रुक गई थी। गाड़ी का दरवाजा खुलने और बंद होने की आवाज इसने सुनी भी तो तवज्जो ना दी थी। अलबत्ता इस वक्त वो जरूर चौंका जब भागते कदमों के साथ कोई इस तक आया और फिर इसके कदम से कदम मिलाकर चलने लगा। इसने गर्दन घुमाकर कदरे हैरानी से हल्की फुहार में भीगती हुई माया खान को देखा था। खुशी इसके सुनहरी चेहरे पर सोना बनकर इतरा रही थी। लबों की मुस्कुराहट इतनी ही बेनियाज थी जितना आसमान से बरसता हुआ पानी। पुप्पो कैसी है? ये इत्तेफाक इसकी जिंदगी का पहला हसीन इत्तेफाक था कि वो इसके साथ साथ चल रही थी। शायद इसलिए इतनी खुश थी कि कदम जमीन पर ढंग से पड़ ही नहीं रहे थे। वैसी ही है जैसी 2 दिन कबल थी। शोएब की सारी तवज्जो दाएं तरफ बनी हुई नर्सरी के सरसब्ज शादाब पौधों पर थी, यानी तुमसे बेनियाज ला ताल्लुक जैसे तुम मुझसे। वो एकदम से खिलखिलाई और निगाह उठाकर इसकी दराज कामत को देखा था। सिया लिबास बहुत दश्ता है इस पर। पहली निगाह सरसरी थी, दूसरी बार फिर भरपूर जायजा लिया था। हल्की बढ़ी हुई शेव इसके सांवले चेहरे पर बहुत जच रही थी। आंखों के गिर्द मौजूद हल्के अलबत्ता पहले से गहरे और सियाह हो चुके थे। इसका जी चाहा इसकी कलाई थाम कर रोक ले और इसकी आंखों के पपोटे पर उतरा हुआ हल्का ब्राउन रंग अपने पोरों से समेट ले। पांव जाने कहां जा पड़ा था। सड़क पे सीधी मुंह के बल गिर जाती अगर वो पर वक्त बाजू से पकड़कर सहारा ना दे देता। उफ मेरे खुदाया, इसका दिल बुरी तरह से धड़का। इसके संभलने से पहले ही वो इसका बाजू छोड़ चुका था। बुरी तरह शर्मिंदा होते हुए माया ने खुद को काबू पाया था। कदम रखने से पहले मकाम देख लेना चाहिए। कहीं खाई होती है, कहीं कांटे, और सहारा देने वाले हर जगह मौजूद नहीं होते। इसके सियाह मखमली बालों में मोतियों की तरह चमकती हुई बूंदों को तकता हुआ वो सर्द मेहरी से कह रहा था। इसके कदम खुद ब खुद सुस्त पड़ गए थे। अभी तो इसकी मजबूत गिरफ्त का लम्स भी इसके बाजू से जुदा नहीं हुआ था कि वो जता गया था। मान लिया कि सहारा देना तुम्हारी आदत नहीं, लेकिन अगर ये जुर्म तुमसे सरजद हो ही गया था तो कुछ देर के लिए अपना या मेरा भरम ही रख लेते। बारिश पहले से तेज हो गई थी। इसका चेहरा भीगने लगा था, बारिश के साथ साथ आंसू से भी। और कभी कभार तो देखते भालते भी कांटा चुभ जाता है। शोएब हमदानी या जानते बूझते भी पैर खाई में जा पड़ता है। जैसे तुम्हारी मोहब्बत का कांटा मेरे दिल में, जैसे तुमसे मिलने वाली तहकीर और जिल्लत के बाद मेरी इज्जत का। इसके कदम बिल्कुल थम गए थे। वो इससे कुछ कदम आगे निकल गया था और इन दोनों के बीच बारिश का पानी पर्दे की सूरत तन गया था। वो कितनी ही देर इसकी पुष्ट पर नजर जमाए बारिश में भीगती रही थी। शायद वो मुड़ के देखे, इसे साथ चलने को कहे, लेकिन वो इसकी उम्मीदों पर कभी पूरा नहीं उतरता था। मायूस होकर वो चंद कदम आगे चल पड़ी थी। रुख ही बदल लिया था। बारिश होती रही, वो दानिश्ता खुद को भिगोता रहा।
اتنے تنہا رہ جانے کا احساس اسے پل بھر میں ہو گیا تھا، مگر پلٹ کر دیکھنا وہ کب کا بھول گیا تھا۔ لوگ ساتھ چلتے ہیں، ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، مڑ کے دیکھنا عذاب ہے، بس تنہائی ہے جو دور تلک ساتھ چلتی ہے۔ بارش کا پانی آنکھوں میں گھس رہا تھا، اس نے سر جھکا کر رفتار تیز کر دی تھی اور کچھ فاصلے پر اسٹیئرنگ تھامے گہرے دکھ کی لپیٹ میں آئی مایا خان ونڈ اسکرین پر پھیلتے ہوئے پانی کے قطرے کو دیکھ کر سوچ رہی تھی۔ پلٹ کر دیکھنے والا اگر پتھر ہو جاتا ہے تو نہ پلٹ کر دیکھنے والا پتھر دل۔ پتا نہیں تم اتنے پتھر دل اور جابر کیوں بن گئے ہو شعیب۔ گاڑی اسٹارٹ کرنے سے لے کر کے گھر تک پہنچنے تک اس کا دل بجھ ہی رہا تھا۔ سین چینج۔ اور رات جب لوڈ شیڈنگ کی صورت وہ کسی حد تک جھنجھلاتے ہوئے موم بتی جلا کر پھر سے لکھنے لگا تھا، تب سرمد بابا ہلکی برستی کن من میں پھولوں کے بکے سمیت مایا خان کا کارڈ لے کر چلے آئے تھے۔ یہ مایا بیٹی نے آپ کے لیے بھجوایا ہے۔ وہ پھول رکھ کر چلے گئے۔ سگریٹ کا دھواں شمع کے موم سے دھوئیں میں مدغم ہو رہا تھا جب اس نے پھولوں کو چھوئے بنا ہی کارڈ اٹھا لیا تھا۔ ان لمحوں کی داستانیں جو تم کہو تو سنائے تم کو، بہت صحن جاگتے رہے ہیں، چلو ذرا سا جگائیں تم کو۔ تم ہی ہو جو ایک روشن سی بن کے ہماری آنکھوں میں آئے ہو۔ جب اپنی آنکھ ہی کہہ دیا ہے تو پھر بھلا کیوں ستائیں تم کو۔ اس نے پوری غزل بھی نہیں پڑھی تھی اور کارڈ موم بتی کے نزدیک کر دیا تھا۔ شمع کی لو کارڈ کے کونے کو اپنی لپیٹ میں لے گئی۔ وہ سرد نظروں سے دیکھتا گیا۔ لفظوں میں بڑی طاقت ہوتی ہے، زنجیر بن کر جکڑ لیتے ہیں، دل کو غلام بنانے اور روح کو توان بھرنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ کاغذ کا یہ ٹکڑا تمہارا رزق بنے، اس سے بہتر اور کیا ہو سکتا ہے۔ وہ چپ چاپ آگ کو بڑھتے ہوئے دیکھ رہا تھا، پھر سیاہ راکھ کو ہتھیلی میں مسل کر ہوا برد کر دیا تھا۔ سین چین۔ چند ہی روز بیتے تھے جب مایا خان کا ڈرائیور ایک بار پھر دروازے پہ آن رکا تھا اور واپسی پہ امی فضا اور عمیر اس کے ساتھ تھے۔ اسے کیا دلچسپی ہو سکتی تھی، وہ جامن کے درخت تلے کرسی ڈالے مطالعہ میں غرق تھا، مگر اس وقت وہ خود کو کسی طرح بھی لا تعلق نہ رکھ سکا تھا۔ جب اسی رات شاید زندگی میں پہلی بار امی صرف اس سے بات کرنے کو اتنی ساری سیڑھیاں چڑھ کر اس کے کمرے میں آئی تھی، تم مایا سے شادی کر لو۔ مگر امی اسے اسد پسند کرتا ہے اور عمیر بھی۔ کتنی دیر تک بھوچکا ششدر رہنے کے بعد وہ خود کو بولنے کے قابل بنا سکا تھا۔ امی نے بغور اسے دیکھا، گویا وہ اتنا غافل تو نہیں تھا، اس کا مطلب وہ گھر میں ہونے والی تمام باتوں سے آگاہ تھا۔ اس بات کی اہمیت نہیں، اہمیت اس بات کی ہے کہ مایا کیا چاہتی ہے، امی نے خشک لہجے میں کہا تھا۔ وہ سر جھکا کر کھڑا رہا تھا۔ کیا اب مجھے تمہاری منتیں کرنا ہوگی مایا کی طرح؟ انہوں نے کسی قدر نخوت سے پوچھا تھا۔ نہیں امی، آپ کی بات میرے لیے حکم کا درجہ رکھتی ہے، اس نے خود کو کہتے ہوئے سنا تھا۔ ٹھیک ہے، میں کوئی قریبی تاریخ طے کر دوں گی تو تمہیں بتا دوں گی۔ وہ پلٹ گئی تھی۔ وہ سحر زدہ کھڑا رہا تھا۔ اسے ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا امی نے اس سے بات کی ہے، بغیر کسی ناراضگی کے، بغیر کسی خفگی و طنز کے۔ اس کا جی چاہا تھا مسکرائے اور وہ مسکرانے لگا تھا، اس بات پہ دھیان دیے بغیر کہ یہ خوشی، یہ اطمینان کس کی توسط سے اسے ملا ہے۔ سین چینج۔ اس کے بابا بھی بہت ناراض ہے ماں سے، مگر کیا کرے، شروع سے ہی ضدی اور من مانی کرنے والی لڑکی ہے، بے بس کر دیا ہے سب کو۔ مگر تم فکر نہ کرو اسد میرے بچے، یہ چپ رہ کر میرا ضبط اور حوصلہ مت آزماؤ۔ سب کو دکھ دے کر خاص طور پہ ماں کو وہ خوش نہیں رہ سکتے۔ امی کی آواز تھی۔ شعیب وہیں تھم گیا۔ ابھی کچھ دیر قبل مایا کو نکاح کے بعد رخصت کروا کے یہاں لایا گیا تھا اور امی نے کہا تھا اپنے کمرے سے جانے سے قبل مجھ سے وہ گفٹ لے لینا جو منہ دکھائی میں تمہیں مایا کو دینا ہے۔ وہ اسی لیے آیا تھا کہ یہ آواز نہ چاہتے ہوئے بھی سماعت سے گھٹتی چلی گئی تھی، وہی روایتی سی بد دعا، مگر وہ دہل گیا تھا، چپ چاپ وہاں سے پلٹ گیا۔ ایک خوش فہمی تھی شاید نصیب کی کالک دھل گئی ہو، مگر ایسا ممکن تھا بھلا؟ امی اس سے کبھی راضی نہیں ہو سکتی اور وہ کبھی مطمئن نہیں ہو سکتا، یہ بھی ایک المیہ تھا۔ اگر ہم مطمئن یا سرشار نہیں ہیں تو ہم کسی دوسرے کو بھی خوش نہیں رہنے دیتے۔ اسے ایک پل کے لیے بھی مایا کا خیال نہیں آیا تھا۔ وہ سڑکوں فٹ پاتھوں پہ نکل پڑا تھا، منزل کا یقین کیے بغیر چلتا رہا تھا اور وقت گزرتا رہا۔ سین چینج۔ وہ اندر آئی تو اسے ہنوز مصروف پایا تھا۔ مایا نے ناشتے کی ٹرے اس کے سامنے رکھتے ہوئے درزیدہ نگاہوں سے اسے دیکھا، سگریٹ حسب عادت ہونٹوں میں دبا ہوا تھا۔
ताजा शेव की नीलाहट में चेहरे का सिया तिल इसने बहुत दिनों बाद देखा था। वो ट्रे रखकर मुड़ने लगी। इसने तब भी तवज्जो नहीं दी थी। तब इसके दिल में जाने क्या आई थी कि 2 कदम चलकर फिर से पलट आई थी। फिर कमाल जरूरत का मुजाहरा करते हुए बहुत आहिस्तगी से इसके लबों से सिगरेट छुड़ाकर वो तल्ख लहजे में बोली थी, तुम्हारी जिंदगी अब सिर्फ तुम्हारी नहीं रही है शोएब हमदानी, इसमें कुछ हक मेरा भी है। क्या जताता हुआ अंदाज था, बल्कि शोएब को तो इसमें नखरा भी महसूस हुआ था। जब ही इसके खून में उबाल सा उठा था और वो उठ खड़ा हुआ, मगर वो न चिल्लाया था न चीखा था, बल्कि बोला तो लहजा आग की लपेट लिए हुए था। हाँ, ये सिर्फ मेरी ही हिमाकत थी कि तुम यहाँ हक जताने आ गई हो, और जिस तरह से आई हो इस पे फख्र की जरूरत तुम्हें कभी नहीं करना चाहिए कि बहरहाल भीख मान व एजाज में बहुत फर्क हुआ करता है। ये भला मुमकिन था कि शोएब हमदानी के अंदर आग भड़क रही हो और माया खान को फिर भी इसके हिस्से के अंगारे ना मिले। सीन चेंज। कमरे में खामोशी थी और नीम तारीकी में वो अपनी मखसूस कुर्सी पे बैठा था। टेबल लैंप ऑन था और इसका हाथ पैन थामे बरतरी से चल रहा था कि वो डिस्टर्ब हुआ। इस पुरसुकून मनपसंद माहौल में एक आवाज इसकी तवज्जो और अर्तकास को बिखेरने का सबब बनने लगी थी। इसने लब भींच कर गर्दन मोड़ी थी। बेड पे लेटी हुई माया हर 2 मिनट बाद करवट बदलती, यूं जैसे नींद न आई हो या जैसे सख्त बेचैन हो। हर जुम्बिश पे इसकी कलाइयों में मौजूद चूड़ियां जल तरंग बजाती और शोएब की झुंझलाहट मजीद बढ़ जाती। कुछ देर तो इसने यूं ही लब भींचे अपनी तवज्जो लिखने पे मरकूज रखने की कोशिश की थी, मगर जब कामयाबी नहीं हुई तो कुर्सी घसीट कर एकदम से उठ खड़ा हुआ और चलता हुआ बेड के नजदीक आ रुका था। माया इसे अपने सिमत आते देखकर साकन सी रह गई थी। वो झुका था। इससे पहले कि वो कुछ समझती, शोएब ने इसकी कलाई पकड़कर चूड़ियां उतारना शुरू कर दी थी। अंदाज की लापरवाही और अनाड़ीपन से ज्यादा चूड़ियां टूटी थी, बहुत कम उतार पाई थी, और जो टूटी थी वो इसके हाथों को जख्मी कर चुकी थी। आइंदा तुम कभी चूड़ियां नहीं पहनोगी, सुना तुमने? इसके हाथ झटक कर उठते हुए दश्तगी से बोला था। तब से दम साधे गुमसुम नजर आई माया, जैसे इसके रवैये की बदसूरती से एकदम से बिफर उठी थी। सुनो सुनो शोएब हमदानी, मेरी भी एक बात सुन लो। वो हल्के बल चीखी थी और इसके कुर्ते का दामन पकड़कर पूरी कुव्वत से अपनी तरफ खींचा। वो बेख्याली में लड़खड़ा सा गया था। मुझे भी बता दो तुम हो क्या गया है, क्या समझते हो तुम खुद को, कैसे इंसान हो तुम, किस मिट्टी के बने हुए हो? तुम सिर्फ ऑर्डर करना जानते हो, तुम्हें सिर्फ अपने दुखों की परवाह है। वो दुख तुम्हारी नजरों में क्यों बेवकत है जो तुम दूसरों की झोलियों में डालते फिर रहे हो? क्या बदतमीजी है ये? इसकी गैर मामूली बुलंद आवाज पे नागवारी से कहता शोएब इसे घूरने लगा। बदतमीजी नहीं है ये, मुझे बताओ मुझसे क्या रिश्ता है तुम्हारा? इंसान तभी दूसरों पे हक जता सकता है अगर वो हुकूक की अदायगी करना जानता हो, पामाली करने वाला नहीं। मुझे बताओ, अगर मंजूर नहीं था मेरा साथ तो क्यों लाए थे मुझे यहाँ? इनकार करते मैं मर तो नहीं जाती तुम्हारे बगैर। बकवास मत करो माया, वो डपट कर बोला था। इसका अंदाज इतना जहर होगा वो तो सोच भी नहीं सकता था। बकवास नहीं है ये, बकवास वो जिंदगी है जो मैं यहाँ इस घर में गुजार रही हूँ। काबिले रहम काबिले तरस भीख में मिली हुई जिंदगी, कूड़े के ढेर पे गली सड़ी चीजों जैसी। जाने कब का गुब्बार था जो यूं मौका पाकर निकल आया था। वो ज़ारों कतार रो रही थी। मत भूलो कि ये भीख तुमने खुद ही अपने लिए मांगी थी। शोएब ने जैसे संभल कर बड़े तन से जताया था। हाँ मांगी थी, मगर अब पछता भी रही हूँ। क्या मिला मुझे बताओ तुमने पता नहीं कब कब के और किस किस के बदले लेना शुरू कर दिए हैं। शादी की रात किसके साथ रहे थे तुम बताओ मुझे? वो फिर से चीखी थी। जबान बंद करो। वो एकदम से इस पे झपटा था। वो इसकी आहनी गिरफ्त में फड़फड़ा कर रह गई थी। बस इससे आगे एक लफ्ज नहीं। हाँ क्यों सुनोगे, भेजो खुलते हैं। वो खाइफ नहीं हुई, मगर शोएब का थप्पड़ जरूर इसे चुप करा गया था। कह रहा हूं ना चुप, वरना ये भीख में दिया बंधन है वो भी तोड़ डालूंगा। वो इसे झटक कर धीमे लहजे में गुर्राया था। माया एकदम से ठंडी पड़ गई थी। बी केयरफुल फॉर द नेक्स्ट टाइम, इसे परे धकेलते हुए वो पुकार कर बोला था। माया रोते हुई कमरे से ही बाहर भाग गई थी। सीन चेंज। मुझे माफ कर दे शोएब हमदानी, पता नहीं मुझे क्या हो गया था। इससे अगली सुबह वो इसकी कुर्सी के पास खड़ी बेबसी से कह रही थी। शोएब ने धुआं उड़ाते हुए एक उचटती सी निगाह इस पर डाली। मुतर्रम आंखें, होठों से सुर्खियां मफकूद, सुर्ख माइल बोझल पपोटे, रेशमी बाल बेतरतीबी से कांधों पे बिखरे हुए थे। मैं एक कमजोर और बेबस औरत हूँ शोएब, एक बहुत ही आम सी औरत। मेरे सीने में भी अरमान
जज्बों और ख्वाहिशात से भरा हुआ दिल है, जो हर वो बात चाहता है जो मुझे तुमसे नहीं मिली। तुम मुझे देखो, मुझे सराहो, मुझसे बातें करो, मुझे चाहो। आप ये सब नहीं करना चाहते तो भी ठीक, मुझे मंजूर है। पलकें झपकती हुई वो बड़े जब्त से बोल रही थी। वो धुएं के मरगोले उड़ाता हुआ नीम वहां आंखों से इसे देखता रहा। लेकिन शुएब, मैंने बहुत कुछ छोड़ा है सिर्फ आपकी खातिर, बहुत कुछ हार दिया है सिर्फ आपको पाने को। शुएब, मुझे आपसे मोहब्बत है। मैं आपके दुख अपनी पलकों पे समेटना चाहती हूँ। मेरा वादा है शुएब कि मैं आपकी तमाम महरूमियां दूर करने की कोशिश करूंगी। मैं ये सब कुछ कर लूंगी। मैं आपको खुश देखना चाहती हूँ, मुकम्मल और आसूदा, मगर इसके लिए मुझे आपका साथ चाहिए। इसने अचानक से इसके दोनों हाथ जकड़ लिए थे। फिर इन्हीं हाथों पे इसके घुटनों पे चेहरा टिकाकर आहिस्तगी से बोली थी, आपकी बेएतनाई, आपकी बेगानगी सहती आई हूं, अब नहीं झेल सकती। चलें, आप इस अज़दवाजी बंधन को छोड़कर दोस्ती का नया ताल्लुक इस्तवार कर लें मुझसे। वो यूं ही इसके साथ लगी हुई सिसकती रही थी जब शुएब ने आहिस्तगी से इसके हाथ में से अपना हाथ अलग कर दिया था। फिर वहीं से हाथ बढ़ाकर दराज खोला था और एक दवाई की ट्यूब निकालकर इसकी गोद में फेंक दी थी। अपने जख्मों पर मरहम लगा लो। माया ने सर उठाया। इसका दिल बहुत खुशगवार अंदाज में धड़क उठा था, जबकि वो इससे बेनियाज लिखने में दोबारा से मसरूफ हो चुका था। इसने गहरा सांस खींचा था और उठ खड़ी हुई। आज के लिए इतना ही काफी है। लिखते लिखते इसने झुंझलाकर पेन को जोर से कागज पर पटक दिया था और हाथ की मुट्ठी में पेशानी के बाल जकड़ लिए थे। वो क्यों डिस्टर्ब था? वो खुद को ये एहसास भी दिलाना नहीं चाहता था, मगर एहसास तो अपना एहसास पूरी शिद्दतों से बख्श रहा था। इसकी हथेली पे, उंगलियों के पोरों पे आज सुबह जो नाजुक लम्स उतरा था, इस लम्स की ख्वाहिश जाग उठी थी इसके दिल के अंदर। आज तो इसने चूड़ियां भी नहीं पहन रखी थी, मगर फिर भी वो लिख नहीं पा रहा था। तो इसकी वजह यही आग थी जो हाथों से दिल तक अपनी तपिश ले चली आई थी। इसने एकदम से टेबल लैंप बुझा दिया था और सिगरेट सुलगाते हुए अपने जहन व दिल से इस किस्म के हर ख्याल को झटकने लगा, मगर कामयाबी नहीं हुई थी। वो झुंझलाकर उठा था और बाहर जाने लगा, मगर जाने कैसे? निगाह भटक गई थी। वो बेड पे जाने कैसे आज बहुत पुरसुकून नींद सो रही थी। इसके सुकून व चैन को गार्क करके इसके अंदर तेज का एक जोरदार रेला उमड़ा था और आगे बढ़ा और झंझोड़ कर इसे उठा दिया। क्या हुआ? नीम ख्वाबिदा सहर तारी करती हुई निगाहें और तौबा शिकन सरापा। वो अंदर से डगमगा गया था। दिमाग व दिल के अंदर जंग सी छिड़ गई थी। दिल मनमानी पे उकसा रहा था, जबकि दिमाग को अपना गुरूर और अना अजीज थी। वो बस सुलगती हुई आंखों से इसे घूरता रहा था। शुएब, क्या हुआ है? आपकी तबीयत ठीक है ना? माया ने घबराकर सवाल किया था। वो लब भींचे हुए बिस्तर पर गिर गया था। नहीं, मैं नहीं झुकूंगा। पानी लाऊं आपके लिए? वो इसका कांधा हिलाकर मुतवज्जा कर रही थी। नहीं, वो चिल्लाया था और इसका हाथ पकड़कर खींच लिया। माया के हल्क से घुटी घुटी सी चीख निकल गई थी। क्या कर रहे हैं? वो इसकी वहशतों से सर स्मिकी की इंतहा को छूती हुई दीवानगी देखकर बेइख्तियार रो दी थी। मैंने तुम्हें कहा था ना मुझे डिस्टर्ब नहीं करना। वो इस पर झुककर चीखा था। मगर मैंने कब? वो अपनी सफाइयां देना चाहती थी, मगर शुएब के भारी हाथ ने इसके होठों को दबा दिया था। सीन चेंज। वो कदम घसीटते हुए कमरे से निकलकर बरामदे में आ खड़ी हुई थी। इसके कदमों की आहट को पाते ही दीवार के साथ अपनी चोंच से परों को खुजाते कबूतर एकदम से ही उड़ान भर गए थे। हर सू एक गैर मामूली खामोशी थी। जामन की शाखाओं से लटकते अंजूरे खुश्क और चिड़िया पानी की तलाश में हलकान शुएब ने कभी इन अंजूरों को खुश्क न रहने दिया था। अपनी बेपनाह मसरूफियात के बावजूद ढेरों चिड़िया यहाँ से अपनी भूख प्यास मिटाती थीं, मगर शादी के बाद वो जहाँ खुद को फरामोश कर गया था, अब इन परिंदों से भी गाफिल हो गया था। हालांकि वो तो इसके दोस्त थे, इनसे वो दिल के हर दुख को कहा करता था। पता नहीं वो क्यों खुद को सजा दे रहा था। अपनी एक महरूमी को इसने रोक क्यों बना लिया था। आजकल तो कोई इन माओं की भी परवाह नहीं करता जो हर पल अपना सुकून, चैन, आराम त्याग कर अपनी औलाद को पालती हैं, जबकि वो कबूतरों को बाजरा डाल रही थी। तभी शुएब सुता हुआ चेहरा, बुझी हुई आंखें लिए कमरे से बाहर आया और सर्द मेहरी के जामे में लिपटी हुई चुप जो अब इसे हरासा किए रखती थी,
वो गुस्सा जो लावे की तरह अंदर ही अंदर पकता रहा था बहुत खतरनाक होता है, वो जान सकती थी, मगर अब इतनी जरूरत नहीं थी कि दो बदो खड़ी होकर इसे जता सकती कि वो इस नाकर्दा जुर्म की सजा क्यों कर दे रहा है। बस चुपचाप इसे वॉश बेसिन के आगे खड़े होकर शेव बनाते हुए देखती रही। फिर जाने क्या दिल में समाई थी कि हाथ में पकड़ा हुआ बाजरे का टोकरा वापस तख्त पर रखती हुई सीढ़ियां उतर गई। नीचे जिंदगी चहक रही थी। उमेर बरामदे में टीवी लगाए हुए बैठा था, साथ चाय भी पी रहा था। फिजा पकोड़े तल रही थी, साथ साथ कुछ गुनगुना भी रही थी। उमेर की निगाह सबसे पहले इस पे पड़ी थी। चेहरा तनसा गया था जब से इसने इन दोनों भाइयों पे शुएब को फोकियत दी थी। वो इससे बहुत खार खाने लगा था। फुप्पो कहाँ है? माया भी इसे इग्नोर किए हुए फिजा के पास चली आई थी। अंदर हैं, शायद कपड़ों की अलमारी सेट कर रही हैं। फिजा के बताने पर वो मजीद ठहरे बिना आगे बढ़ी थी। फुप्पो अलमारी के पट खोले सर अंदर घुसाए जाने किस मसरूफियत में खोई हुई थी। मुझे एक बात बताएं फुप्पो, शुएब आपका सगा बेटा है? इसने वहीं खड़े खड़े पूछा था तो वो बहुत बुरी तरह से चौंक कर मुड़ी थी और इसकी आंखों में जाने क्या नजर आया था इन्हें कि नाराज होने की बजाय खौफ सी हो गई थी। क्या कह रही हो बेटा? वही जो आपने सुना, बताएं मुझे। क्यों आप बचपन से लेकर अब तक इन्हें अपनी बेअतनाई और ला ताल्लुकी की मार मारती आई हैं? इनका कसूर क्या था? क्यों ममता की घनेरी छाया छीन ली है आपने इनसे? इतने जुल्म का हिसाब कैसे चुकाएंगी आप? आपको इस नुकसान का अंदाजा भी है जो आप कर चुकी हैं? क्यों छीन लिया आपने इन्हें जहां से, और फिर मुझसे भी? आपको पता है पुप्पो, आपकी वजह से वो जिंदगी की किसी खुशी को भी कबूलने को तैयार नहीं है। बताएं आपने ऐसा क्यों किया है? वो चीख चीख कर बोलती हुई निढाल हो गई थी और रोते हुए वहीं बैठती चली गई। फुप्पो शिश्तर थी, शायद इन्हें इससे इस एहसास की तोक्को नहीं थी। जबकि फिजा जो ये शोर सुन के यूं ही हाथ में पकोड़े तलने वाला चमचा उठाए हुए चली आई थी, गुस्से से सुर्ख चेहरा लिए इसे घूरने लगी। ओ आई सी, तो गोया इस जहरीले नाग ने अपनी मजलूमियत की झूठी सच्ची दास्तानें तुम्हें भी सुनाकर हम सबके खिलाफ भड़का ही दिया है। उमेर के धीमे लहजे में भेड़िए की सी गुर्राहट थी। अभी की क्या बात? जाहिर है इसने ये झूठी कहानियां पहले इसे सुनाई थी, तभी तो ये तुम जैसे खूबरू और शानदार लड़कों को छोड़ करके इस कल्लू के जाल में फंसी थी ना। फिजा भी फुंकारने लगी थी। माया ने सुनकर भी अनसुनी कर दी थी और हथेलियों के सहारे उठती हुई फुप्पो के सामने आ रुकी। इस बेबुनियाद नफरत की वजह बता दें फुप्पो, ताकि मैं अपने दिल को तो समझा लूं। वो तो खैर क्या ही समझेगा। इसने शुएब का हवाला देकर सर झटका था। मैं इससे क्यों नफरत करूंगी? तुम तो पागल हो रही हो, इन्होंने मलामती अंदाज में कहकर इसे घूरा था। ये नफरत नहीं है तो फिर क्या है फुप्पो, कि जब तक मैं इनसे अलग थी आपकी मोहब्बतें, अल्तफात, चाहते मेरे लिए थी, मगर इससे मंसूब होने के बाद आपने भी मुझे छोड़ दिया है। हालांकि इन्हीं की कमाई। इसने कुछ कहते कहते लब भींच लिए थे। उमेर बिपर कर इसके सामने आया था। वो इसकी अधूरी बात का मतलब समझकर सुलग उठा था। माया ने खाइफ हुए बिना इसकी आंखों में झांका था। इसने गोया जल्दी पे तेल का काम किया था। यानी तुम्हारा मतलब है हम इस खिस्यारे 2 टके के मुसन्निफ का कमाया हुआ खाते रहे हैं? सुन लिया है ना अम्मी, इस एक ताने की ही कसर रह गई थी। अमीर जोर जोर से चिल्लाने लगा था। वो परवाह न करते हुए वापसी को पलटी, मगर इस वक्त इसकी खोया रूह फना हो गई थी जब इसने आंगन से छत को जाती हुई सीढ़ियों के आखिरी जीने पे शुएब को खड़े हुए देखा था। इसके पथरीले चेहरे के तासुरात को देखकर इसे ये समझने में कतई दुश्वारी नहीं हुई थी कि वो इसकी गुफ्तगू का हर्फ हर्फ सुन चुका था। सीन चेंज। वो चितलेटी हुई छत को घूर रही थी। वजूद की एक एक पोर में दर्द आबसा था। इस शख्स को चाहकर पाकर तो वो बिल्कुल ही तही दस्त तही दामन हो गई थी। तुम्हें कभी अपनी औकात नहीं भूलनी चाहिए माया बेगम, कि अपनी माँ के कहने पर ही मैं तुम्हें इस घर में लाने पे आमादा हुआ था, वरना तुम्हारी मेरी नजरों में कोई हैसियत नहीं थी। वो इसे इसकी गुस्ताखी की सजा देते हुए बार बार इसे जताता रहा था। अभी इस लातानाही दर्द की लहर वजूद से सही तौर पर निकल भी न पाई थी कि वो नए सिरे से निडाल हो गई थी। वो माँ बनने वाली थी। ये इंकशाफ इसके जिस्म से रही सही जान भी निकाल कर ले गया था। इसे शुएब की वो हिदायत अजबर थी, इसे औलाद नहीं चाहिए थी। और अब माया अजीब मखमसे में आ पड़ी थी। इसे बताने में बेहतरी न थी न छुपाने में। वो खुद से लड़ती हुई बीमार पड़ गई थी। इस रोज भी इसकी हालत बेहद खराब थी, मगर इसने फिर भी उठकर शुएब के लिए खाना तैयार करना शुरू किया।
کھانا لگاتے ہوئے ایک دم بہت زور کی اپکائی آئی تھی. وہ وہیں سے گرتی پڑتی بھاگی ہوئی تھی. واش بیسن تک آئی تھی. منہ پر پانی کے چھپکے مار کر تولیہ اٹھانے کو ہاتھ بڑھایا تو نظر آئینے میں دکھائی دیتے ہوئے شعیب کے عکس سے جا الجھی تھی جو عجیب نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا. تم ایکسپیکٹ کر رہی ہو؟ اس کی نظریں مایا کے چہرے پہ تیر کی طرح سے گڑی ہوئی تھی. مایا کا خون خشک ہو گیا. ہونٹ نیلے ہو کر کانپنے لگے. اور تم نے مجھے بتایا نہیں؟ وہ اتنے سرد لہجے میں بولا تھا کہ مایا نے اپنا آپ برف ہوتا ہوا محسوس کیا. میں نے تمہیں سمجھایا تھا پر تم پہ اثر ہی نہیں ہوتا کسی بات کا. وہ دہاڑ اٹھا تھا. پھر ہاتھ بڑھا کر اس کا بازو دبوچ کر زوردار جھٹکا دیتے ہوئے ایک ایک لفظ چبا کر بولا, مجھے یہ بچہ نہیں چاہیے. سنا تم نے؟ اور خود پلٹ کر اندر چلا گیا. مایا پتھر بن چکی تھی. پھر وہ اس کی ہر طرح سے منتیں کر کے ہار گئی تھی مگر اس کا فیصلہ نہ بدلا. جو میں نے کہا ہے بس وہ کرو, بحث نہیں. وہ چیخ اٹھا تھا. وہ اس کے لیے ایسا ہی تھا, بے حس, کٹھور اور تھرڈ کلاس انداز گفتگو رکھنے والا. اس نے اس احساس زیاں کو پا لیا تھا مگر دیر سے, ہاں پامال ہونے کے بعد, بہت اچھی طرح سے پامال ہو جانے کے بعد. اب تمام راستوں پہ واپسی کے نشان گم ہو چکے تھے. مما واپس جا رہی ہیں, میں کچھ دن ان کے ساتھ گزارنا چاہتی ہوں. اسے ایک ہی راہ فرار نظر آئی تھی, چلی جاؤ مگر واپسی پہ اس بوجھ سے آزاد ہو کر آنا. اس کا انداز قطعی تھا. مایا بوجھل دل سمیت وہاں سے ہٹ گئی تھی. سین چینج. مایا 15 دن رہی تھی مما کے ساتھ مگر اس ٹاپک پہ ان سے بات نہیں کی تھی. وہ کیا حل نکالتی؟ پریشان وہ کرنا نہیں چاہتی تھی. یہ اس کا بویا ہوا تھا, وہ خود ہی کاٹنا چاہتی تھی. تم فکر نہ کرنا, میں تمہاری ڈلیوری سے پہلے آ جاؤں گی. مما نے جاتے جاتے اسے تسلی سے نوازا تھا. مایا نے چہرے پہ زبردستی کی مسکراہٹ سجا کر اپنا درد اندر ہی چھپا لیا تھا. ہزار دعاؤں سے اسے نواز کر مما چلی گئی تو مایا بجھی ہوئی واپس اسی مقتل گاہ میں چلی آئی تھی جہاں اس نے پل پل جان واری تھی مگر جواب میں محض تحقیر, تذلیل اور تشدد ہی سہا تھا. شعیب گھر پہ نہیں تھا. پورا گھر بھائیں بھائیں کر رہا تھا. کبوتر بھوکے تھے. آنگن میں گرد ہی گرد پھیلی ہوئی تھی. پرندوں کو دانا پانی ڈال کر اور بکھرا ہوا کمرہ سمیٹنے لگی تھی. اس کام سے بھی فرصت مل گئی تھی مگر وہ نہیں آیا. آج اسے اس کا انتظار بھی نہیں تھا. وہ اس کا سامنا کرنے سے بھی ہراساں تھی. خبر نہیں تھی اس نافرمانی پر وہ اس کا کیا حشر کرنے والا تھا. اسے سوچ سوچ کر ٹھنڈے پسینے آنے لگے تھے. ہاتھ پیروں میں سنسناہٹ سی دوڑ رہی تھی. رات گئے جا کر وہ گھر لوٹا تو کمرے میں روشنی دیکھ کر اسی طرف چلا آیا تھا. دروازے کے بیچوں بیچ کھڑے ہو کر اس نے ایک ہی نگاہ اس پہ ڈالی تھی, اس کے سراپے پر, اور مایا کی گویا جان ہوا ہو گئی تھی. کھانا لاؤں آپ کے لیے؟ وہ گھبرا کر اٹھ کھڑی ہوئی تھی. وہ قدم قدم چلتا ہوا اس کے سامنے آ کھڑا ہوا. ایک ٹک اسے اپنی طرف تکتا پا کر مایا کی پیشانی پسینے میں بھیگنے لگی تھی. تم گئی تھی ڈاکٹر کے پاس؟ اس نے کہا دیر ہو چکی ہے. چٹاخ. اس کا ہاتھ پوری قوت سے گھوما تھا اور مایا کے لڑکھڑا کر گرنے سے پہلے ہی وہ اسے دونوں بازوؤں سے تھام کر اپنے سامنے کھڑا کرتے ہوئے اس پہ چیخا تھا, تم ڈاکٹر کے پاس نہیں گئی تھی مایا خان؟ وہ سانس روکے بے یقینی کے عالم میں کھڑی رہ گئی تھی. چہرے کی زرد رنگت پہ 4 انگلیوں کے نشان بہت واضح تھے. تم میری ضد میں کر رہی ہو یہ سب, لیکن میں تمہیں نہیں کرنے دوں گا. اس کی غیر معمولی گرفت مایا کے بازوؤں کو شل کیے دے رہی تھی مگر وہ دم بخود تھی. تم ہمیشہ میری مخالف میں چلی ہو اور ہمیشہ ہی جیتی ہو, لیکن اب ایسا مزید کچھ نہیں ہوگا. یہ انچاہا وجود اس دنیا میں نہیں آئے گا. اس کے لیے بھلے مجھے تمہاری جان ہی کیوں نہ لینا پڑے. اس کا ہاتھ مایا کی شہ رخ تک جا پہنچا تھا. میری زندگی میں تمہاری گنجائش صرف اسی صورت نکل سکتی ہے کہ تم میری ہر بات بلا چوں چاکے مانو. اس کا لہجہ ٹھوس تھا, کسی بھی گنجائش سے آری, گویا جو وہ کہہ رہا ہے کر بھی گزرے گا. مایا بدھ بنی بس ٹکر ٹکر اسے دیکھنے لگی جو رونت سے گردن اکڑائے اپنے کمرے میں جا گھسا تھا. اس نے تھک کر سر جھکا لیا. کتنا غلط سمجھی تھی وہ شعیب ہمدانی کو. بھلا اس سے بڑھ کر بھی کوئی متکبر اور سنگ دل ہوگا. وہ انسان سے پتھر ہو چکا تھا اور کسی پتھر سے کسی احساس کی توقع ابش. وہ ایک پتھر سے ہی سر پھوڑتی رہی تھی. اس نے اس زاویے پہ بیٹھے بیٹھے رات بتا دی. نہیں شعیب ہمدانی, تم سے محبت کے باوجود میں اس گناہ میں تمہارے ساتھ شریک نہیں ہو سکتی. اگر تمہاری قربتوں میں میرے لیے اذیت, نفرت اور پامالی ہی ہے تو مجھے ان قربتوں کی چاہ نہیں.
محبت اور دولت میں سے مایا نے کبھی محبت کو چنا تھا، مگر اب وہی مایا محبت اور عزت میں سے محبت کو چھوڑ کر عزت کا انتخاب کر رہی ہے۔ اب بھلے تم عمر بھر مجھے بے رفائی کا الزام ہی دیتے رہنا، مگر یہ طے ہے کہ میں یہ قتل نہیں کروں گی۔ اور وہی گھر جس کی پناہ میں آنے کو اس نے اپنا سب کچھ کبھی داؤ پر لگا دیا تھا، اس پناہ کو اس نے آج اپنی مرضی سے چھوڑ دیا تھا۔ سین چینج۔ پھر کتنے ہی بہت سارے دن بیت گئے تھے۔ وہ گئی تو پلٹ کر کبھی نہ آئی تھی۔ پیچھے رہ جانے والے کو بھی ملال نہیں تھا، اس کے پاس اس کو یاد کرنے کی بھی فرصت نہیں تھی۔ دکھوں نے کبھی اسے فرصت ہی نہیں دی تھی۔ وہ بس اپنے دکھ کو ہی سب سے بڑا سمجھتا تھا اور خود کو مظلوم سمجھتا رہتا تھا۔ عمیر یوگانڈا چلا گیا تھا، اس کے 6 ماہ بعد فضا کی شادی ہو گئی۔ اسد تو پہلے ہی ہری پور میں ہوتا تھا، وہیں شادی کر کے گھر بھی بسا لیا تھا، تو امی بھی اس کے پاس ہی چلی گئی تھی۔ گھر کا نچلا پورشن بھی اوپر کے پورشن کی طرح سے اجاڑ اور ویران ہو گیا تھا۔ پورے گھر کے ایک کمرے اور کچن کے سوا سارا گھر بند تھا۔ در و دیوار پہ خاک اڑتی تھی، کبوتر کبک خالی ہو گئے، چڑیا اس گھر کا راستہ بھول گئی، جس طرح یہاں سے ہر جانے والا اسے بھول گیا تھا۔ بہت کچھ بدل گیا تھا، لیکن بہت کچھ ایسا تھا جو اب بھی ویسا کا ویسا ہی تھا، جسے اس کی مرحومی، جسے وہ آنے والے ہر دن اپنے آنسوؤں سے دھو دھو کر چمکاتا رہا تھا۔ اس نے مختلف اداروں سے ملنے والی رقم ایک مضبوط خاکی لفافے میں ڈالی اور اپنا بلیک کرتا شلوار نہا کر پہنا تھا، اور گیلے بالوں کو ہاتھوں سے ہی سنوارتا ہوا وہ لفافہ اٹھا کر کرتے کی جیب میں ڈالنے کے بعد گھر لوگ کرتا ہوا باہر آ گیا۔ وہ ہر مہینے بہت اہتمام، نئی ترنگ اور امید کے ساتھ ایک کثیر رقم امی کو دینے جایا کرتا تھا، اور ہر بار ہی اسد کا چوکیدار اسے گیٹ کے باہر ہی لفافہ لا کر واپس کر دیا کرتا تھا۔ مگر اتنے سالوں سے نہ اس کی روٹین بدلی تھی، نہ ہی اس میں کہیں کوئی بدلی کا احساس ملتا تھا۔ آندھی طوفان ہو یا شعلے باری، اس کے قدم کبھی نہیں تھمے تھے۔ ایک طویل سفر کر کے وہ ہمیشہ تازہ دم وہاں تک پہنچتا تھا، مگر واپسی پہ اتنا ہی نڈال، افسردہ اور مایوس ہوا کرتا تھا۔ اب تو چوکیدار بھی اس سے ہمدردی محسوس کرنے لگا تھا، اور وہ صلوات منوعن اس کے سامنے نہیں دہراتا تھا جو اس کی رقم لوٹاتے وقت امی اس کے لیے سنایا کرتی تھی۔ طویل سفر کی تھکان اس کے چہرے پہ کہیں بھی عیاں نہیں تھی۔ آفیسرز کالونی میں پہنچ کر وہ مطلوبہ مکان کے آگے رکا اور نہ جانے کتنی مرتبہ کے دہرائے ہوئے الفاظ دہرا کر لفافہ چوکیدار کو تھما دیا تھا، اور اس وقت اس کی حیرت اور خوشی کی انتہا نہ رہی جب پہلی بار لفافہ واپس نہیں آیا۔ بیگم صاحبہ نے آپ کا نذرانہ قبول کر لیا ہے، مبارک ہو، چوکیدار نے بھی دانت نکوس کر کہا، تو وہ جیسے ہواؤں میں اڑتا ہوا واپس لوٹا تھا۔ خدا کو جیسے اس کی ذات پہ رحم آ گیا تھا۔ اگلی بار وہ رقم لے کر گیا تھا تو امی نے اسے اندر بلوا لیا تھا اور ڈرائنگ روم میں بیٹھا کر چائے بھی پلوائی تھی۔ کیسے ہو؟ مایا کیسی ہے؟ اور بچے کتنے ہیں؟ وہ سارے سوال ٹال گیا، سوائے پہلے کے۔ انہوں نے بھی دھیان نہیں دیا تھا اور اس سے باتیں کرتی رہیں۔ امیر کی لاتعلقی کے شکوے، اسد کی بے حسی کے گلے، اس کی بیوی کی بد اخلاقی، بد زبانی کے اور بچوں کی بدتمیزیاں۔ میرا تو جینا دوبر ہو گیا ہے، بس سمجھو گھر سے نکلنے کی ہی کسر باقی رہ گئی ہے، کسی دن وہ بھی پوری ہو جائے گی۔ وہ آنکھوں پہ دوپٹے کا پلو رکھتے ہوئے سسکنے لگی۔ شعیب تڑپ اٹھا تھا اور ان کے قدموں میں آن بیٹھا تھا۔ امی، آپ میرے ساتھ چلیں تاکہ تم بھی کل میرے ساتھ ایسا ہی کر سکو۔ خدا نہ کرے امی، اس سے پہلے موت آ جائے مجھے۔ وہ لرز گیا تھا۔ ایک عرصے بعد کھوئی ہوئی جنت ملی تھی، ایک ایسا سکون جس کی کھوج میں وہ ہر شے سے منہ موڑ گیا تھا۔ وہ انہیں خوشی خوشی ساتھ لے آیا اور دنوں میں دنیا کی ہر نعمت ان کے قدموں میں ڈھیر کر دی تھی۔ سب کچھ آپ کا ہے امی، جیسے چاہیں استعمال کریں، اگر کسی چیز کی ضرورت ہو تو پیسے یہاں پہ ہوتے ہیں۔ اس نے ان لوکڈ دراز کی سمت اشارہ کیا تھا۔ وہ ہنس پڑی۔ پیسے تو وہی ختم نہیں ہوئے شعیب، جو تم نے مجھے پہلے سے دے رکھے ہیں۔ پھر ایک دم اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالوں میں لے کر بلک اٹھی تھی۔ کتنی بد نصیب تھی میں، اتنے پیارے دل والے بیٹے سے خامخواہ ناراض ہو کر اپنے لیے دوزخ کا ایندھن ہی جمع کرتی رہی۔ امی پلیز۔ شعیب نے ان کے آنسو اپنے پوروں سے چن لیے تھے۔ جو بیت گیا ہے اسے یاد نہیں کرنا، آج اور آنے والا کل ہمارا ہے جو بہت خوبصورت ہے۔ وہ ان کا دھیان بٹانے کی کوشش کرنے لگا۔ ارے مجھے تو خیال ہی نہیں آیا، یہ مایا ہے کہاں؟ اور تمہارے بچے؟ ارے بڑے والا تو اچھا خاصا ہوگا۔ اور کتنے ہیں؟ لو بتاؤ۔ میرے پوتے پوتیاں ہیں اور مجھے ہی پتا نہیں، وہ خسیا کر کہہ رہی تھی۔ شعیب کے چہرے پہ ایک سایہ سا آ کر گزر گیا تھا۔
امی نے اس کی خاموشی کو محسوس کیا تھا اور اس کے چہرے کو بغور دیکھتی ہوئی ٹھٹک گئی تھی۔ شعیب بیٹا، تم نے بتایا نہیں۔ امی، وہ لب بھیج کے پلٹا۔ وہ مجھے چھوڑ کر چلی گئی تھی، اب نہیں، 7 سال پہلے، اس نے سرد آواز میں کہا تھا، اور امی ششدر سی اس کی صورت تکتی رہ گئی تھی۔ سین چینج۔ پلٹ کے دیکھنا چاہو تو نفرتوں سے ادھر دنوں کی راکھ پہ یادوں کی، یا ہتھیلی پہ ہوا کے ناچتے ہوئے گرتاب کی تہوں میں کہیں بچا ہوا کوئی لمحہ کسی چراغ کا داغ نظر پڑے تو سمجھنا کہ میں بھی زندہ ہوں۔ چند برس قبل اس نے یہ خط کھولا تو اس کی تہ میں گلاب کی کچھ پتیاں بھی قید تھیں۔ تب اس نے بھیجنے والے کا نام پڑھ کر اسے ایک غیر ضروری کاغذ سمجھ کر بہت سی دوسری غیر چیزوں کے ساتھ لکڑی کی ایک صندوق میں ڈال دیا تھا، اور آج اس صندوق میں سے بالخصوص یہ خط تلاش کر کے اس نے ایک بار نہیں، لاتعداد بار اس تحریر کو پڑھا تھا۔ اس خط کو پھر سے تہ کرتے ہوئے ایک کسک آمیز بے قراری سی اس کے آس پاس آ بکھری تھی۔ اس نے ایک اور پرچے کی تلاش میں جلدی جلدی بہت سارے کاغذ پلٹے تھے۔ وہ پرزہ بھی ایک کونے میں پڑا ہوا ملا تھا۔ یہ 2 سال پرانی تحریر تھی۔ سیاہی میں ڈوبے ہوئے لفظ موتیوں کی طرح سفید کاغذ پہ بکھرے ہوئے تھے، اور ان کی آب و تاب پہلے دن کی طرح قائم تھی۔ اس نے یہ چٹ بھی اپنے سامنے پھیلا لی تھی۔ آنا چاہو تو چلے آؤ شعیب ہمدانی، کہ تمہارا بیٹا آج بھی اتنی ہی شدتوں سے ہر روز تمہارا انتظار کرتا ہے۔ اس چٹ پہ اس کا ایڈریس بھی درج تھا۔ 2 سال قبل اس نے یہ الفاظ بہت سرسری نگاہ سے پڑھے تھے، اور یہ چٹ آئندہ آنے والے بہت سے سالوں کے لیے اسی لکڑی کے صندوق میں قید کرتی تھی۔ اور آج وہ چٹ اس کے ہاتھوں میں کیسے تھی، اسے خود کو خبر نہ ہو سکی تھی، اور اس کا ہر عضو اس کے اختیار میں تھا کب۔ روح کی پیاس بجھی تھی، دائم دکھ سے چھٹکارا ملا تھا تو زندگی میں اس کی کمی کا احساس جاگ اٹھا تھا۔ وہ کسک امڑی تھی جو اس زیادتی کے بعد سے لاشعوری طور پہ اس کے اندر تھی، مگر اس کے فہم و شعور نے بہت وقت اسے نہیں پایا تھا، مگر اب گویا ہر پل ایک خلش، ایک بے قراری کے ساتھ جینا تھا، اور اس کی یادیں تارے انکبوت کی طرح اپنے شکنجے میں جکڑ رہی تھیں۔ اسے یاد تھا جب وہ جا رہی تھی تو کتنی دیر جانے کس آس میں اسے اپنے فیصلے سے آگاہ کرنے کے بعد تکتی رہی تھی۔ اس ایک نگاہ میں اس اکھڑ خود پسند اور مغرور کو قائل کر لینے کی آرزو کتنی افسردگی سے تیرتی رہی تھی آنسوؤں کے ساتھ ساتھ۔ وہ ایک ایک نقوش کو گویا چوم رہی تھی اس کا۔ وہ یوں ہی دم سادے کھڑی رہی تھی، شاید کچھ انسنا سننے کی چاہ کے لیے۔ اس طرح کے سانسوں کی سرسراہٹ سے بھی یہ طے، یہ طلسم بکھرنا نہیں چاہتی تھی۔ کیوں دیکھ رہی ہو اب مجھے اس طرح؟ تم اپنی مرضی کی مالکن ہو، اپنی مرضی کا فیصلہ کیا ہے۔ اس نے چائے کا کپ خالی کر کے رکھنے کے بعد سگریٹ سلگا لیا تھا۔ کاش شعیب ہمدانی، یہ تمہاری آنکھیں میری ہو جاتی، یہ وہی عکس چراتی جو میں دیکھنا چاہتی تھی۔ کاش تمہارا دل پتھر نہ ہوتا، اور اس میں میری صحبت کی ننھی سی کوپل ہی پھوٹ آتی، اور اب اگر وہ ہوتی تو اسے بتاتا کہ یہ آنکھیں ایک عرصہ بعد سہی مگر اس کی ہو گئی ہیں، اس کی یاد میں گیلی رہنے لگی ہیں، اور دل میں محبت کی کوپل تو کیا، پورا مضبوط درخت اگ آیا ہے۔ اس نے گہرا سانس کھینچا تھا اور آنکھیں موند لی۔ اماں نے تو کہا تھا کہ وہ جا کر اسے منا لائے، مگر وہ مردانگی کا ضمن نام نہاد انا، وہ کیوں کر جائے؟ انا جانے ہی نہ دیتی تھی۔ ویلنٹائنز ڈے پہ اس کے فینس کی طرف سے ڈھیروں پھول آئے تھے، اور اس پہ جیسے یادوں کے دورے ہو گئے تھے۔ میں یہ فرنگیوں کی رسومات کو فالو نہیں کرتا ہوں۔ اس نے مایا کے بہت خلوص سے پیش کیے گئے گلابوں کو بے اعتنائی اور رونت سمیت کھڑکی سے باہر پھینک کر تنفر سمیت جتایا تھا، اور اس کا پھیکا پڑتا ہوا چہرہ دیکھے بغیر آگے بڑھ گیا تھا۔ اداس ہو؟ امی نے اسے جامن کے سوکھے پتوں کو اپنے پیروں تلے کچلتے ہوئے دیکھ کر اچانک سوال کر دیا تھا۔ وہ چونک اٹھا۔ نہیں، پرسوں بات تو شانت ہوا ہوں امی۔ وہ ان کے گلے میں باہیں ڈال کر مسکرایا۔ یہ خوشی ادھوری ہے بیٹا، بیوی کے بغیر تم نامکمل ہو، اسے منا لو، کاندھوں سے سارا بوجھ اتر جائے گا۔ اس کا پتہ تو ہوگا نا تمہارے پاس؟ اس نے گہرا سانس کھینچا تھا۔ اس رات بہت دیر تک ایک ناول کو مکمل کرتے ہوئے اس کے اندر ایک انہونی خواہش نے سر ابھارا تھا، شل ہوتی انگلیوں سے کوئی قلم لے کر لکھ دے، اور اس کی سخت اکڑی ہوئی پوروں پر کوئی گداز لمس اتر کر سچائی کا سکون بھر دے، اس کی تھکی ہوئی آنکھوں پہ آہستگی سے ہاتھ رکھ کر بند کر دے، اور اس کا درد بوجھل ہوتا ہوا سر اپنے نم ہاتھوں سے ہولے ہولے دبا کر سارا درد چن لے۔
مایا اس کے لبوں سے بے اختیاری میں پھسلا تھا اور وہ چوک گیا تھا۔ تو کیا اب وہ میرے حواسوں پہ اس حد تک مسلط ہو گئی ہے؟ وہ گھبرا کر خود کلامی کے انداز میں بڑبڑایا، اب بھی وقت بیتا نہیں ہے بیٹا، اسے لے آؤ، منا لو اور زندگی کو پھر سے جینا شروع کر دو۔ امی جانے کب سے اسے دیکھ رہی تھی۔ سین چینج، سارا قصور میرا تھا۔ طبیعت کا افتاد پن اور شدت ایسی ہی دیوانگی بخش جاتی ہوگی جیسے مجھے یاد ہے ابا کے سامنے رنگ میں بھی ایک کشش تھی، ایک نکھار اور خوبصورتی تھی۔ امی کو اگر ان سے محبت نہ بھی رہی ہوگی تو نفرت بھی نہ تھی، جیسی نفرت انہیں میری پیدائش کے بعد میرا چہرہ دیکھتے ہی ہو گئی تھی۔ بڑا ہونے پہ اکثر آئینہ دیکھ کر میں سوچ میں پڑ جایا کرتا تھا، کیا واقعی کسی اولاد کا رنگ روپ بھی ماں کے دل سے اس کے لیے موجودہ ممتا اور محبت کا گلا گھونٹ سکتا ہے؟ مجھے امی سے جتنی بھی شکایتیں، گلے اور شکوے سہی، مگر میں خود کو ان کی محبت سے باز نہ رکھ پایا۔ جانتی ہو، انہوں نے میرے ابا سے صرف اسی لیے علیحدگی اختیار کر لی تھی کہ وہ مزید بدصورت بچوں کی ماں بننے سے خوفزدہ تھیں۔ مجھے دیکھ کر ان پر ہذیانی کیفیت طاری ہونے لگی تھی، مگر یہ ان کا نصیب کہ ابا بہت تھوڑی سی عمر لکھوا کر لائے تھے۔ ان کے دنیا سے جانے کے بعد امی کے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہ تھا کہ وہ شدید نفرت کے باوجود مجھے اپنے ساتھ رکھتی۔ اب یہ میری قسمت تھی کہ میرے سوتیلے باپ نے میری ماں کی طرح مجھے نہیں دھتکارا۔ شاید وہ میری امی کی طرح اس نفسیاتی بیماری کا شکار نہیں تھے جس میں امی مبتلا ہو چکی تھی۔ میں جو بڑا ہوتا گیا تھا ویسے ویسے امی کی نظر اندازی، بے اعتنائی اور لا تعلقی کا دکھ مجھے تنہا اور تلخ بناتا گیا۔ وہ مجھ سے کچھ نہیں کہتی تھی، انہوں نے کبھی مجھے کوسا تھا، نہ ہی مجھ پہ ہاتھ اٹھایا، لیکن ان کا انداز اس قدر اذیت بھرا ہوتا تھا کہ ساری رات میرا تکیہ آنسوؤں سے بھیگتا رہتا تھا تو اندر موجود غم دھلا نہیں کرتا تھا۔ میں جتنا ان کی جانب کھنچتا تھا وہ اس قدر مجھ سے بیزار نظر آیا کرتی تھی۔ پھر جب میرے بعد امیر اور اسد کے ساتھ فضا نے یتیمی کا زہر پیا تو میں جدوجہد کے لیے میدان میں اتر آیا۔ ان دنوں اردو ادب میں ماسٹرز کی ڈگری حاصل کر چکا تھا۔ امی سے اب میرا رویہ بدل گیا، اب میں دیوانہ وار ان کے گرد منڈلانا ترک کر چکا تھا۔ میں نے کاغذ قلم میں سہارا ڈھونڈ لیا تھا اور لفظوں کی بھیٹ سیکھ لی تھی۔ میرا کوئی نہیں تھا، میں نے ان خطوط کو کبھی نہیں پڑھا تھا جن میں میری تحریروں کی تعریفیں شائع ہوئی تھیں۔ میں شاید اپنوں کی بے اعتنائی کو پا کر خود بھی کٹھور ہو گیا تھا۔ مجھے کسی کی محبت کا اعتبار نہیں رہا، خود اپنی محبت کی طرح جو بے اثر بے فائدہ رہی تھی۔ مگر پھر اس پیار سے مایوس بے خسی کو خود پہ طاری کرنے والے پتھر دل انسان کی زندگی میں ایک لڑکی زبردستی گھس آئی۔ وہ زوراور تھی، وہ فتح کرنے کے ہنر سے آشنا تھی۔ بس میں یہ کہوں گا اس کے لیے کہ وہ آئی، اس نے دیکھا اور ایک ایسا علاقہ فتح کر لیا جو شاید کبھی فتح نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اس لڑکے نے اس لڑکی سے صرف نفرت کا اظہار کیا، اسے جھٹلایا، اسے ذلیل کیا۔ وہ کسی طرح بھی اسے اس شکست کے اعتراف سے بچانا چاہتا تھا، مگر وہ لڑکی بہت مستقل مزاج تھی۔ میں نے کہا نا، وہ فتح کرنے کے ہنر سے آشنا تھی، اور جب اس نے امی کے ذریعے مجھے جیتنا چاہا تو میرے اندر دبی ہوئی خواہش کی وہ چنگاری دہک کر انگارہ بن گئی تھی۔ میں نے ایک بازی کھیلی اور اسے مات کر کے اپنے دل کی مان لی تھی، اور بظاہر سب کو یہ لگا تھا کہ میں امی کی بات نہیں ٹال سکا تھا۔ اگر سمجھو تو میں دل ہی دل میں امی کا مشکور تھا۔ اگر وہ مجھے یوں نہ فورس کرتی تو میرے اندر رسائی کی خواہش ہمیشہ کے لیے نہ رسائی اوڑھ لیتی۔ مگر میں نے کہا نا، میں اس کے ظاہر ہونا نہیں چاہتا تھا۔ میں نے اسے کبھی شک تک نہیں ہونے دیا کہ میں اس کے قرب کا خواہش مند ہوں، اور وہ میری اعتنائیوں کو سہتی تھکنے لگی تھی۔ کبھی کبھی میرا جی چاہتا اس راز کو عیاں کر دوں اور پھر اس کے چہرے پہ بکھرے ہوئے حیرت و خوشی کے رنگ جی بھر کے لطف لے کر دیکھوں۔ ان دنوں میں ایسا ہی کمزور ہو رہا تھا، قریب تھا کہ میں یہ راز اس پہ منکشف بھی کر دیتا، اگر جو انہی دنوں وہ ایسی بات نہ کرتی جو مجھے ہلا کر رکھ گئی تھی۔ اس نے ایک لمبا سانس لیا تھا اور پھر بولا، وہ ماں بننے والی تھی، میرے بچے کی ماں، اور وہ بچہ کیسا ہوتا؟ ڈیفینیٹلی وہ میرے جیسا ہوتا، جیسے میں اپنے ابا پہ پڑا تھا، اور اماں کی نام نہاد پسندیدگی یا محبت جو بھی تھا، ابا کے لیے وہ نفرت میں ڈھل گئی تھی۔ مجھے تمہاری جگہ امی اور اس بچے کی جگہ خود اپنا آپ نظر آنے لگا تھا۔ میں ایک اور شعیب کو دنیا میں کیوں کر لاداد دکھ سہنے کو لے کے آ جاتا۔ وہ
محرومیاں، وہ آنسو، وہ بے کسی لاچاری جسے پل پل میں نے سہا تھا، اپنی اولاد کا نصیب بنتے کیسے دیکھ لیتا؟ مگر وہ صرف مستقل مزاج نہیں تھی، بہت ضدی بھی تھی۔ تو اس نے مجھے جیتا تھا، تبھی تو اس نے یہاں بھی میری بات نہیں مانی تھی، تبھی تو وہ مجھے چھوڑنے پر بھی مصر ہو گئی تھی۔ وہ کیسی ماں تھی جسے یہ خوف لاحق نہیں ہوا تھا کہ اس کا بیٹا اگر اپنے ابا کا رنگ روپ لے لے گا، کالا کلوٹا پیدا ہوتا، تو وہ دنیا کی تعجب خیز نگاہیں، غیر یقینی سے بھرپور جملوں سے کیسے شرمندگی سے بچنے کو منہ چھپاتی پھرے گی۔ میں اگر چاہتا تو تب اسے روک لیتا، مگر میں نے آزمائش کے طور پہ اسے آزاد چھوڑ دیا۔ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ اگر اس کا بچہ بھی رنگ کے لحاظ سے باپ پر جاتا، تب وہ اس کے ساتھ آخر کیسا سلوک کرے گی۔ وہ تسلسل سے بولتا ہوا چند لمحوں کو رکا تو مایا خان نے مسکرا کر اسے دیکھا تھا۔ تو پھر آپ نے کیا جانا شعیب ہمدانی؟ اس کا لہجہ طنزیہ نہیں تھا، البتہ خفگی ضرور سموئے ہوئے تھے۔ شعیب نے ٹھنڈی سانس بھر کے کچھ فاصلے پہ لیپ ٹاپ پہ گیم کھیلتے ہوئے سویان کو دیکھ کر سر جھکا لیا تھا، تو مایا کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ جواب نہیں ہے صاحب آپ کا بھی، یعنی غلطی پر ہیں پر مانے کیوں؟ بالکل بالکل، شعیب نے مسکرا کر ٹکڑا لگایا تھا۔ اب اپنے گھر چلیں؟ وہ بیٹھے سے ایک دم اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ نہیں شعیب، اب میں وہاں کے ماحول کی عادی نہیں رہی ہوں۔ مایا کے کہنے پہ شعیب نے چونک کر کے اس کی صورت کو دیکھا تھا، پھر اس کی آنکھوں میں جھانک کر دھونس سے بولا تھا، تمہاری عادتوں کی ایسی کی تیسی، بیوی تم مجھے جانتی ہو نا؟ اور مایا کے دل سے جیسے ایک دم سے بوجھ اتر گیا تھا، وہ اس کا مزاج آشنا ہو گیا تھا۔ اب اسے یقین آ گیا تھا ان کی زندگی میں کوئی گھاٹی نہیں آئے گی، اگر آئے بھی تو شعیب کا مضبوط سہارا تھا نا۔ چلو مایا، ہمیں ایک نئے گھر کی بنیاد رکھنا ہے، وہ اس کا ہاتھ تھام کر ایک عزم سے کہہ رہا تھا۔ اور ہاں، اپنی دعاؤں میں ایک دعا کو لازم کر لینا کہ ہمارے باقی کے بچے بھی تمہاری شکل و صورت اور رنگ روپ کے ہوں۔ اب میں کوئی جدائی نہیں سہنا چاہتا۔ اور مایا اس کے ہمراہ چلتے ہوئے رک سی گئی تھی۔ یہ دعا آپ مانگیے، مجھے تو اپنے رب سے لازمہ ایک بچہ باپ کے رنگ روپ کا چاہیے۔ بھئی کسی کو یقین بھی تو سونپنا ہے نا کہ ممتا رنگ روپ سے بے نیاز احساس ہے۔ اس نے اتنے جذب سے کہا تھا کہ شعیب بس اسے دیکھ کے رہ گیا۔ سنو سنو، میں اب بھی ویلنٹائن ڈے نہیں مناتا ہوں کہ غیر مسلمانوں کی رسموں کو اہتمام سے منا کر روز قیامت اپنے رب سے شرمندہ ہونے سے ڈرتا ہوں۔ جبھی تم تک آنے کو خاص طور پہ وہ دن گزار کر آیا ہوں کہ پھولوں کے بغیر تمہارے پاس آنا نہیں چاہتا تھا۔ اس نے مسکراتے ہوئے فریش مہکتے ہوئے گلاب اس کی جانب بڑھائے تو مایا نے ہنسی خوشی پورے دل کی آمدگی سمیت وہ پھول لے لیے تھے۔ اسے اس غیر اہم موقع کو کھو جانے کا بالکل بھی افسوس نہیں ہوا تھا کہ وہ اور اس کے دل نے جان لیا تھا۔ سرخ گلابوں سے چاہت کا اظہار کرنے کو کسی خاص موقع کا انتظار کرنا ضروری نہیں ہے، یہ تو دل کے موسم ہے، اور اس کے دل میں سرخ گلابوں کا موسم ہمیشہ کے لیے چلا آیا تھا، کبھی نہ جانے کے لیے۔ So this is the end of this novel. Don't forget to like, subscribe and share your views. خدا حافظ.